बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान और मैं हूं आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। आज जुमा का दिन है तो आप सबके लिए इस दुआ के साथ दिन का आगाज़ करते हैं कि आज का दिन आप सबके लिए रहमतों और बरकतों वाला बने और आप सब खैरियत से रहें। जैसे कि अल्लाह ताला ने बेशुमार नेमतों से नवाजा है, बेशक हम इंसान अल्लाह ताला के एहसानात का बदला नहीं दे सकते, लेकिन हम उसकी मखलूक के लिए आसानियाँ तो पैदा कर सकते हैं कि अल्लाह ताला को राज़ी ज़रूर कर लगे। इसी तरह से हम अगर लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करेंगे तो अल्लाह ताला को हम इस तरह से राज़ी कर सकते हैं। हम रोज़ाना अगर ये सोचें, अपने इर्द गिर्द के माहौल को देखें और वहाँ पर रहने वाले लोगों को अगर देखें तो वो ज़रूरतमंद भी होंगे। बहुत से लोग हमारे माहौल में हमारी ज़रूरतमंद होते हैं हमारे लिए और हम लोगों की मदद के मुंतज़िर होते हैं कि हम उनकी मदद करें जाकर। तो उन तमाम लोगों की हमें मदद ज़रूर करनी चाहिए। और साथ ही साथ अगर हम रोज़ाना इर्द गिर्द के मुख्तलिफ लोगों को देखते हैं जो बेशुमार मसाइल का शिकार भी होते हैं, मोहताज हैं, गरीब हैं, यतीम हैं, ज़रूरतमंद हैं, उनकी हम मदद करें, मुआवनत करें, हाजत रवाई करें और दिलजोई करें। तो दीन इस्लाम भी हमें बुनियादी दर्स यही देता है कि हम दूसरों की मदद करें। हमारे इर्द गिर्द बहुत से लोग मौजूद होते हैं जो हमारी मदद और तवज्जो के मुंतज़िर होते हैं। इसीलिए अपने इर्द गिर्द मौजूद ऐसे ज़रूरतमंद अफराद का एहसास करना हम सब की बुनियादी ज़िम्मेदारी है। कोशिश कीजिए कि ऐसे अफराद का एहसास करें और उनकी मदद को भी यकीनी बनाएं। और आज की अच्छी बात भी यही है कि दूसरों की मदद आपने ज़रूर करनी है, क्योंकि मौसम को अगर देखा जाए तो मौसम बहुत सर्द हो चुका है, ठंड बढ़ गई है। तो ऐसे में अपने इर्द गिर्द के जो लोग हैं उनका ख्याल रखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आप उनका ख्याल रखेंगे तो अल्लाह ताला यकीनन आपका भी ऐसा ही ख्याल रखेंगे और अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ भी पैदा करेंगे और इसका अजर भी आपको ज़रूर मिलेगा। इसके साथ ही मौसम की जानिब बढ़ेंगे और महकमा मौसमियात ने पाकिस्तान के मौसम के बारे में, मुख्तलिफ शहरों के बारे में क्या प्रोडिक्शंस की हैं वो आपके साथ शेयर करूंगी। तो लाहौर की अगर बात करें तो लाहौर में महकमा मौसमियात के मुताबिक कम से कम दर्जा हरारत हमारे पास जो आ रहा है वो है 4 डिग्री सेंटीग्रेड और ज़्यादा से ज़्यादा 13 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। लाहौर का मौसम तो अच्छा है जी। अब इस्लामाबाद चलते हैं और इस्लामाबाद का मौसम देखते हैं कि कैसा रहेगा। तो इस्लामाबाद में कम से कम दर्जा महकमा मौसमियात के मुताबिक 3, ज़्यादा से ज़्यादा 23 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। इस्लामाबाद का मौसम भी सर्द हो रहा है, वहाँ पर भी ठंड बढ़ रही है। अब रोशनी के शहर कराची आपको लेकर चलती हूँ और वहाँ का मौसम दिखाती हूँ कि कैसा रहेगा। तो कराची में कम से कम दर्जा 11, ज़्यादा से ज़्यादा 24 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। तो कराची का मौसम भी आपने देखा है खासा खुशगवार हो चुका है। अब फूलों के शहर पेशावर चलते हैं और वहाँ का मौसम देखते हैं कि क्या रहेगा। तो पेशावर में कम से कम दर्जा हरारत 3, ज़्यादा से ज़्यादा 18 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। पेशावर का मौसम भी खुशगवार है और वहाँ के शहरी यकीनन इस मौसम से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे। अब कोयटा लेकर चलती हूँ आपको और वहाँ का मौसम दिखाती हूँ कि कैसा रहेगा। कोयटा में कम से कम दर्जा हरारत 1, ज़्यादा से ज़्यादा 17 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। कोयटा में भी सर्दी बढ़ रही है और वहाँ के शहरी अपने आप की बड़ी ज़्यादा हिफाजत करें और अपने आप को कवर करके रखें और बच्चों का ख़ास ख्याल रखें। मुज़फ़्फ़राबाद चलते हैं और वहाँ का मौसम देखते हैं कि कैसा रहेगा। तो मुज़फ़्फ़राबाद में कम से कम दर्जा -2, ज़्यादा से ज़्यादा 13 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। तो मौसम की तो सूरत हाल आपने देखी। पाकिस्तान के छोटे बड़े शहरों में मौसम जो है वो बेहतर है, अच्छा है, खुशगवार है और ठंड की लहर बरकरार है।
آگے بڑھتے ہیں اور آپ کی ملاقات کرواتے ہیں گجرات سے تعلق رکھنے والی ایک ایسی خاتون سے جنہوں نے قرآن پاک کے نسخے کو کپڑے پر سوئی دھاگے سے لکھا اور اس آخری اور الہامی کتاب سے والہانہ محبت کا منفرد عملی نمونہ پیش کر کے دکھایا۔ نسیم اختر ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہی سے بات کرتے ہیں اور جانیں گے کہ انہوں نے کتنے عرصے میں اس کو مکمل کیا اور قرآن پاک کی تیاری میں کن کن مراحل سے انہیں گزرنا پڑا۔ السلام علیکم نسیم اختر صاحبہ۔ وعلیکم السلام جی۔ پہلے تو بتائیں آپ کیسی ہیں، اور یہ بھی ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ قرآن پاک کو کپڑے پر لکھنے کا خیال آپ کو کیسے آیا؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، اللہ کا شکر ہے۔ قرآن پاک کا لکھنے کا خیال جو آیا یہ میرے بس کی بات نہیں، یہ تو اللہ کی بات تھی، اس نے دل میں ڈال دیا تو بنانا شروع کر لیا، تو یہ اس کی رحمت ہے کہ وہ مکمل بھی ہو گیا اور میری خواہش کے مطابق مدینہ شریف میں پہنچ بھی گیا۔ سبحان اللہ۔ نسیم صاحبہ، اس کام کا آغاز آپ نے کب کیا اور کتنے عرصے میں یہ قرآن پاک آپ نے مکمل کیا؟ میں نے 1987 میں یہ کام شروع کیا۔ اس وقت میرے میاں ایئر فورس میں شور کوٹ بیس میں تھے، تو میں نے یہ شروع کیا۔ بیٹا میرا اس وقت 4تھی کلاس میں پڑھتا تھا اور بیٹی 8ویں کلاس میں، تو شروع کیا۔ سب سے پہلے تو کپڑا خریدا کٹھا سارا فیصل آباد سے، تو میرے قریب ہی ایک شاپ تھی، شاپ والے سے کہا کہ مجھے کٹھا کپڑا لا دیں، تو اس نے بھی بڑے سوال کیے لیکن میں نے اسے کچھ نہیں بتایا۔ پھر وہ کپڑا لے آیا، اسے پھر میں نے دھویا، دھونے کے بعد اس کو پراپر کاٹا۔ تو جب کوئی بندہ بنانے کا کام کرتا ہے تو ایک ڈیزائن تو ذہن میں آتا ہے، وہ ڈیزائن آتے آتے جب وہ کپڑا پاس آیا تو پھر میں نے اسے ڈیزائن کیا، ایک برابر کاٹا، پھر اس پہ لکھائی شروع کی۔ تو لکھائی بھی ایسی کرنی تھی کہ وہ سوئی سے بن سکے۔ اچھا نسیم صاحبہ، قرآن پاک میں جیسے لکھا ہوتا ہے وہ بالکل میں کہہ رہی ہوں کہ جس طرح سے آپ بتا رہی ہیں کپڑے کے بارے میں، تو کپڑا کوئی خاص قسم کا کپڑا تھا؟ آئرش کیٹی، سفید کپڑا آئرش کیٹی، 13 تھان میں نے کٹھا ہی کپڑا لیا ماشاءاللہ، اور پھر میں نے اس پہ شروع کیا۔ پہلے لکھا لیکن وہ کچھ صاف نہ بنا، ایک پیج میں نے شروع کیا لیکن وہ کچھ نہیں صحیح بنا، پھر دوسرا، پھر تیسرا، اس طرح پھر ایک دم دماغ میں آیا کہ اسے بایوگرافی میں لکھا جائے تاکہ پڑھا صحیح جا سکے، کیونکہ قرآن کی بات تھی، اس میں غلطی کا امکان نہیں تھا۔ بالکل۔ تو پھر میں نے وہ 0.5 نمبر پوائنٹر سے لکھنا شروع کیا۔ 15 سال میں نے اس کی لکھائی کی اور پھر میں نے اس کو کڑھائی شروع کیا۔ اچھا، کبھی تھوڑا بہت کڑھائی کر لیتی تھی لیکن پراپر جو ہے اس کی لکھائی کے بعد شروع کیا۔ سبحان اللہ۔ ویسے نسیم صاحبہ آپ نے بڑا خوبصورت کام کیا، لیکن آپ نے یہ کام کس سے انسپائر ہو کر شروع کیا؟ کسی سے بھی نہیں، یہ میرے اپنے اندر کی تخلیق تھی، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو بندے کے قریب لوگ ہوتے ہیں ان کی وجہ سے، اور کچھ بندوں کو زندگی میں بہت اچھے لوگ ملتے ہیں ان کی وجہ سے، اور ویسے بھی میرا قرآن سے بہت لگاؤ تھا۔ 10 سال کی عمر میں نے اسلم جلندری ہیں، انہوں نے پنجابی میں ترجمہ کیا تھا، تو عربی کی لکھائی میں نے انہوں سے سیکھی تھی، سبحان اللہ، اور ان کے ساتھ میں نے کوئی 13 سپارے لکھائی کیے تھے ماشاءاللہ۔ تو اس وقت پریس کا معاملہ کچھ اور ہوتا تھا، پہلے سلیٹوں پہ لکھنا، تو پھر آگے جانا، پھر وہ سارا کچھ، تو وہ میرے ذہن میں بات تھی، تو میں نے دل میں یہی سوچا کہ کوئی ایسا کام کیوں نہ ہو جو آخرت تک بھی ہو اور دنیا میں بھی ہو۔ بے شک۔ نسیم صاحبہ، ویسے کپڑے پر قرآن پاک آپ نے کیسے لکھا؟ مطلب کس طرح سے خیال آیا کہ کپڑے پر ہی لکھنے، کسی اور چیز پر ہی کیوں نہیں؟ کیا آپ کو لگتا تھا کہ کپڑے پر زیادہ صفائی سے، زیادہ اچھے طریقے سے لکھا جائے گا؟ کام تو وہی ہونا چاہیے نا جو کسی نے پہلے نہ کیا ہو۔ کاغذ پہ تو بہت سارے لوگوں نے لکھا ہے اور بھی بہت ساری چیزوں پہ لکھا ہے، لیکن کپڑے پہ کڑھائی کسی نے نہیں کی۔ بالکل۔ تو کڑھائی کرنا اتنا آسان نہیں تھا، کیونکہ ایک زبر لگانے کے لیے 5 ٹانکے لگتے ہیں،
تو تب جا کے وہ زبر بنتی ہے. بالکل بالکل بے شک. اچھا تو آپ نے اتنی خوبصورتی سے کپڑے پر قرآن پاک جب لکھا تو زیر زبر کا جس طرح آپ بتا رہی ہیں کہ بڑا دھیان رکھنا پڑتا ہوگا, کتنی مشکل پیش آئی تھی ویسے اس دوران؟ شروع میں تھوڑی مشکل آئی لیکن بعد میں نہیں. کڑھائی میں تھوڑی مشکل آئی تھی لیکن 2-3 ورقے لکھنے کے بعد ایسے روان ہو گیا تھا, پھر نہیں. لیکن یہ ہے کہ ٹائم بہت زیادہ لگتا تھا. ایک لائن لکھنے میں 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے لگ جاتے تھے. بالکل, کیونکہ سوئی سے بنانے میں اور پینسل سے لکھنے میں فرق ہوتا ہے. بالکل فرق تو ہوتا ہے. اسی طرح پھر کرتے کرتے وقت بھی گزرتا گیا, زندگی بھی چلتی گئی, بچے بھی بڑے ہوتے چلے گئے, پھر ریٹائرمنٹ ہو گئی, پھر اور ساری مشکلات آ گئیں کہ گھر بنانا ہے, کہاں جائیں, گورنمنٹ کا گھر چھوٹ گیا تو ظاہر گھر بنانا ہے. پھر گھر بھی بنایا, بچوں کی شادیاں بھی کی. اسی کھاتے میں ساتھ ساتھ چلتے چلتے یہ قرآن بھی بنتا چلا گیا. سبحان اللہ. اور سب سے بڑی یہ بات ہے کہ ویسے آپ نے کہا بتایا کہ 13 گز کپڑا درکار ہوا, تو دھاگا کتنا لگا ویسے اس دوران پورے عرصے میں جب آپ نے قرآن پاک لکھا تو؟ 300 گز کپڑا, 300 گز, 13 تھان 300 گز. اچھا, اور دھاگا؟ جی دھاگا کوئی 80 ڈبے, جس ایک ڈبے میں 24 لچھیاں ہوتی ہیں. اس میں انٹرنیشنل دھاگا ہے, وہ پوری دنیا میں چلتا ہے. اس کا رنگ خراب نہیں ہوتا, اس کا تھریڈ خراب نہیں ہوتا. زبردست. وہ میں نے یوز کیا تاکہ دھاگے کا رنگ بھی ایک ہی رہے اور خراب بھی نہ ہو. تو بس چلتے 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 زندگی بھی چلتی گئی, قرآن بھی بنتا گیا. سبحان. اور خدا کی رحمت سے میری زندگی میں مکمل ہو گیا. سبحان. اور میں نے مدینہ شریف میں دیکھی ہوئی تھی میوزیم, وہاں پوری دنیا سے آئے ہوئے قرآن پڑھے ہیں. حضرت عثمان غنی کا بھی ہاتھ کا لکھا ہوا کہتے ہیں قرآن ہے. تو میرے دل کی یہی نیت تھی کہ میں وہاں رکھوں گی. بالکل آپ کی نیت تھی, اور مدینہ منورہ کی لائبریری میں آپ کو قرآن پاک رکھا بھی گیا ہے. اب آپ کیسا محسوس کرتی ہیں؟ بڑی مشکلات سے, اتنی مشکلات مجھے لکھنے میں نہیں آئی, بنانے میں نہیں آئی, جتنا مجھے وہاں رکھنے میں آئی. کیا کیا مشکلات کسی نے کوئی خاص تعاون نہ کیا, کسی نے تعاون ہی نہ کیا. وزن اس کا بہت زیادہ بھی تھا, اور وہاں کا اخراجات بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنے تھے. اور بس اسی طرح کرتے کرتے بڑی ہی مشکلات سے گزرنے کے بعد میں نے وہاں تک پہنچایا. لیکن جب وہاں قرآن پہنچ گیا تو وہاں انہوں نے بہت اس سے پیار کیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور بڑے ہی آنر کے ساتھ انہوں نے میرا قرآن وہاں رکھا. یہ میں ان کی مدینہ والوں کی بڑی شکر گزار ہوں. ہمارے وزیر اعظم کہتے ہیں نا مدینہ کی ریاست, واقعی مدینہ کی ریاست ہے. سبحان اللہ. تو وہاں انہوں نے بڑے آنر کے ساتھ رکھا. بڑا اچھا شوکیس بنوایا ہوا تھا انہوں نے, تو وہاں رکھا گیا. سبحان اللہ. میں بڑی خوش ہوں اس بات سے کہ میرا قرآن پاک وہاں. ہمیں بھی بڑی خوشی ہے ویسے کہ آپ نے اتنی محنت کی, اور مدینہ منورہ میں بھی آپ کی یہ محنت پہنچ گئی ہے. کتنے بچے نسیم صاحبہ آپ کے ویسے؟ میرے ایک بیٹی ہے, ایک بیٹا ہے. اچھا, کیا کرتے ہیں وہ لوگ؟ تو میری بیٹی لندن میں ہے, اس کی شادی کر دی, اس کے سسرال والے لندن میں ہے. اور بیٹا میرے پاس ہے, وہ ٹیچر ہے. اچھا, آپ کے بچوں میں سے کسی کو شوق ہے خطاطی وغیرہ کرنے کا؟ نہیں, میری بیٹی کو اب آرٹسٹ میں اس نے کیا ہے. وہ اچھا, بہت اچھی آرٹسٹ ہے. زبردست آرٹسٹ ہیں آپ کی بیٹی بھی. شادی کے بعد جا کے انگلینڈ میں اس نے انگلینڈ میں جا کے 3 سال کی ڈگری لی ہے. اچھا اچھا, زبردست. اچھا, جو خواتین گھر میں آپ کو دیکھ رہی ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ میں ان کو یہی پیغام دوں گی کہ اپنے بچوں پہ دھیان دیں, اپنے گھر پہ دھیان دیں, فضولیات میں نہ پڑیں, اور اپنا قبلہ سیدھا کر لیں. نماز پڑھیں, اللہ کو یاد رکھیں, اور کسی چیز سے الجھا نہ کریں. بالکل. ویسے آپ نے آج کے خواتین تو نسیم صاحبہ کہتی ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, بچوں کو دیکھیں, شوہر کو دیکھیں, گھر بار کو دیکھیں, صفائی ستھرائی کو دیکھیں. تو آپ نے اتنا ٹائم کیسے نکالی اس تمام بزی روٹین میں؟ ذرا یہ ہماری خواتین جو دیکھ رہی ہیں ان کو بتائیے گا. ایسی کوئی بات نہیں,
ऐसी कोई बात नहीं है, हर बंदे के पास टाइम होता है, टाइम को मैनेज करना होता है कि किस वक्त क्या काम करना है। अगर आप मैनेज करके चलेंगे तो हर टाइम आपका काम, हर काम हो जाएगा। मैंने अपने बच्चों को भी टाइम दिया है, खानदान वालों को भी टाइम दिया है, घर को भी टाइम दिया है। बच्चे मेरे लायक तरीन बच्चे हैं, बेटी भी मेरी लायक है, बेटा भी मेरा लायक है। आगे मेरे पोता जो है वो माशाल्लाह इस दफा उसने 10th पास किया है, अच्छा, तो उसने 957 नंबर लिए। जबरदस्त, माशाल्लाह माशाल्लाह। साइंस में। बहुत बहुत शुक्रिया नसीम अख्तर साहिबा आपका कि आपने अपना कीमती वक्त दिया। हमें भी दुआओं में याद रखिएगा और हम बहुत खुश हैं कि आपका जो काम था, आपकी मेहनत थी, मदीना मुनव्वरा पहुंची है, बड़ी खूबसूरत जगह जहाँ पहुंची है, और वो जगह उसकी जगह वहीं पर थी मदीना में, कि आपने इतनी मेहनत की इतने अरसे से। तो हमें भी दुआओं में याद रखिएगा और आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, जैसे कि कुरान पाक लिखना भी एक बहुत बड़ा आर्ट है और ये भी किसी किसी को सादत नसीब होती है कि वो कुरान पाक लिखे। तो मैं चाहती हूँ कि हम लोगों को चाहिए कि हम लोग अगर इस तरह के काम नहीं कर सकते तो हम छोटे छोटे कोई ऐसे काम करें और अपना टाइम निकालें, टाइम को मैनेज भी करें। तो टाइम को मैनेज कैसे करना है, वो जिस तरह से अभी बताया नसीम साहिबा ने भी कि टाइम मैनेज करना खुद आपका काम है, आपने टाइम मैनेज करना है। और ख़वातीन कहती हैं कि भाई घरों में काम है, ये है, टाइम नहीं मिलता किसी चीज़ के लिए। अगर एक्सरसाइज का कहे तो कहती हैं एक्सरसाइज के लिए टाइम नहीं मिलता, कोई भी चीज़ हो तो कहती है टाइम नहीं मिलता। तो टाइम को मैनेज करना है आपने, और किस तरह से करना है वो आपको खुद अपने बेहतर अपनी रूटीन के लिहाज से पता होगा। तो एक और भी बड़ी अच्छी ज़बरदस्त टॉपिक है। अगला टॉपिक क्या है वो अब ब्रेक के बाद ही मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पे ब्रेक लेना, कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए सुबह सवेरे पाकिस्तान। वेलकम बैक नाज़रीन। अब मैं आपकी मुलाकात करवाऊंगी कौम की ऐसी बहादुर बेटी से, ऐसी कामयाब बेटी से जिन्होंने तमाम तर मुश्किलात और मजबूरियों और मसाइल को बेहद बहादुरी, हिम्मत और जज्बे के साथ मुकाबला करते हुए ज़िंदगी में कामयाबियां हासिल की हैं और ऐसी कामयाबियां समेटी हैं कि देखने वाले भी हैरान रह जाते हैं। जी हाँ, हम पाकिस्तान की एक बहादुर बेटी कुलसूम हज़ारा की बात कर रहे हैं, जिन्होंने हाल ही में साउथ एशियन गेम्स में कराटे के खेल में एक गोल्ड मेडल और एक सिल्वर मेडल जीतकर सब्ज़ हिलाली परचम को सरबलंद किया है। कुलसूम इस वक्त 38 से ज़ायद मेडल्स जीत चुकी हैं। कुलसूम इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आइए आपकी भी मुलाकात करवाते हैं और जानते हैं कि इतनी कामयाबियां कैसे हासिल की हैं। अस्सलाम वालेकुम कुलसूम, कैसी हैं आप? और सबसे पहले तो 92 न्यूज़ सुबह सवेरे पाकिस्तान की पूरी टीम की जानिब से आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और ये बताइएगा हमारे नाजरीन को कि मजमूई तौर पर 2 मेडल्स जीत कर कैसा महसूस कर रही हैं? वालेकुम सलाम। सबसे पहले मैं आपके चैनल की थैंक्स करना चाहूँगी कि उन्होंने मुझे इनवाइट किया। और जैसे आपने अभी मेरे रिसेंटली अचीवमेंट के बारे में बताया, तो डेफिनेटली जब आप पाकिस्तान के लिए मेडल विन करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा खुशी होती है। और स्पेशली जब आपकी वजह से आप किसी दूसरे कंट्री में जाके आपकी वजह से पाकिस्तान नेशनल एंथम बजता है और आपकी वजह से पाकिस्तान का फ्लैग उड़ता है, तो बहुत खुशी होती है। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी हो रही है। अच्छा कुलसूम, ये बताइएगा जब आपने कहा कि नेशनल एंथम बजता है तो उस टाइम कैसा महसूस करती हैं? पाकिस्तान का तराना बजाया जा रहा है और वो भी आपकी वजह से। इस दफ़ा जब नेशनल एंथम बज रहा था तो शायद आप लोगों ने वीडियो देखा होगा या नहीं, मैं रो रही थी। जब मैं पोडियम पे खड़ी थी तो मैं रो रही थी क्योंकि मैं बहुत इमोशनल हो गई थी। और स्पेशली जब आप पाकिस्तान को लेके आप बहुत इमोशनल भी हो जाते हो और आपको एक बहुत खुशी होती है कि आपने पाकिस्तान के लिए कुछ कर दिखाया और आपकी वजह से पाकिस्तान का झंडा बुलंद हुआ। तो मैं उस वक्त रो रही थी क्यों। और वो मोमेंट और वो जो इमोशन और इमोशनल होता है इंसान, वो लफ्ज़ों में इंसान बयान नहीं कर सकता। बिल्कुल, हम आपके जज्बात को समझ सकते हैं। वाकई आपके जज्बात उस वक्त और एहसासात डिफरेंट होंगे। लेकिन कराटे का शौक़ हुआ कैसे? क्योंकि कराटे को तो काफ़ी मुश्किल खेल समझा जाता है। कराटे का शौक़ जैसे मैं अपने काफ़ी इंटरव्यूज़ में बता चुकी हूँ। मेरे जो ब्रो इन लॉ थे सरवर अली हज़ारा, अब वो इस दुनिया में नहीं है, वो कराटे मास्टर थे। वो मुझे इस फील्ड में लेके आए और उन्होंने किसी लड़की को देखा था अपना सेल्फ़ डिफेंस करते हुए। तो जब उन्होंने देखा तो काफ़ी इम्प्रेस हुए। उन्होंने मुझे कहा कि कुलसूम आप भी आ जाओ इस फील्ड में, कराटे सीखो। तो पहले मैं सही बताऊँ, मैं कराटे को इतना सीरियस नहीं लेती थी। क्लब जाती थी, मैं बहुत छोटी थी। इवन मेरे उस्ताद मेरी उंगली पकड़ के मुझे क्लब लेके जाते थे। और मुझे अच्छी तरह याद है जब मैं अपने क्लब में अकेली लड़की थी सब लड़कों के साथ, तो वो मुझे तंग भी करते
تھے, لیکن میرے استاد ہمیشہ مجھے موٹیویٹ کرتے تھے اور مجھے کہتے تھے کہ ان باتوں سے گھبرانا نہیں اور آپ نے اپنے جسٹ ٹریننگ پہ کانسنٹریٹ کرنا ہے. سو الحمدللہ, حالانکہ اس ٹائم میں اتنا سیریس نہیں لیتی تھی, لیکن بعد میں ان کی ڈیتھ کے بعد تو میں کافی کراٹے میں سیریس ہو گئی, اور میری وش تھی کہ میں ان کے لیے ان کی وش پوری کروں, جو ان کا وش تھا کہ میں انٹرنیشنل لیول پہ جا کے پاکستان کا نام روشن کروں اور میڈل ون کروں. آپ نے وہ کر کے بھی دکھایا. لیکن کراٹے کے علاوہ بھی کوئی کھیل کھیلتی ہیں آپ, یا کبھی کھیلا ہے؟ نہیں, کراٹے کے علاوہ کون سے کھیل؟ میں نے کہا کراٹے کے علاوہ بھی کوئی اور گیم کھیلتی ہیں, کوئی اور کھیل کھیلنا چاہا, کوئی خواہش ہوئی اس طرح کی؟ کراٹے کے علاوہ مجھے ٹینس کھیلنے کا بہت شوق تھا, لیکن انفارچونیٹلی مجھے ایسا کوئی اپارچونیٹی نہیں ملا کہ میں کھیلوں. بس شروع سے کراٹے کھیلتے آئی ہوں اور اسی کو ایز اے پروفیشن لیا, تو اور باقی ٹائم نہیں ملا کہ میں دوسرے گیمز کی طرف جاؤں. صحیح. اچھا کلثوم, یہ بتائیں کہ اس سے پہلے کون کون سے ایونٹس جیت چکی ہیں آپ؟ اس سے پہلے میں الحمدللہ اپنے ویٹ کیٹیگری میں 17 ایئرس سے نیشنل چیمپئن ہوں, اور ساؤتھ ایشین لیول پہ میں نے گولڈ میڈل کا ہیٹرک کیا ہے, اور ابھی ریسنٹلی پھر ساؤتھ ایشین گیمز میں نے گولڈ میڈل اور ایک سلور میڈل ون کیا ہے. اور اسی طرح میں نے کئی ٹورنامنٹس میں پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ہے, لائک اسلامک گیمز, ساؤتھ ایشین گیمز, ایشین چیمپئن شپ, پریمیئر لیگس اینڈ سیریز کراٹے 1, ایسے ٹائپ ٹورنامنٹس میں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ہے. زبردست زبردست. اچھا کلثوم, یہ بتائیے گا ہمارے دیکھنے والوں کو کہ یہاں تک پہنچنے میں کون کون سی مشکلات اور چیلنجز کا آپ کو سامنا کرنا پڑا؟ چیلنجز تو بہت زیادہ فیس کرنا پڑا, کیونکہ جب میں بہت چھوٹی تھی تب میرے پیرنٹس کی ڈیتھ ہو گئی. اس کے بعد جو میرے استاد تھے یہی میرے گارڈین تھے اور یہی میرے سرپرست کے, مطلب گھر کو سنبھالتے تھے وہ. تو جب لائک میں ہزارہ کمیونٹی سے بلانگ کرتی ہوں, کوئٹہ سے. جب میں کوئٹہ سے, ہم لوگوں نے کوئٹہ چھوڑ کے جب ہم کراچی شفٹ ہو گئے, تو جس وجہ سے ہم شفٹ ہو گئے وہاں آ کے, کراچی آ کے میرے بہنوں ہی وہ ٹارگیٹ ہو گئے. تو اس چیز کا بہت مجھ پہ بہت اثر پڑا, اور اس کے بعد ہم نے کافی پرابلمس دیکھے, چاہے وہ فائنینشلی ہو, سوشل پرابلم ہو, بہت زیادہ. لیکن کبھی میں نے گیو اپ نہیں کیا, کیونکہ جب میرے استاد کی ڈیتھ ہو گئی اس کے بعد ان کے پیشن کو لے کے چلنا, ان کے وش کو پورا کرنا, تو وہ میرے لیے زیادہ اہمیت رکھتا تھا. تو پرابلمس بہت آئے. وہ ایک لائک ایڈیمس ہے کہ مشکلات اتنے پڑے کہ اب مشکل ہی نہیں لگتا. تو الحمدللہ ابھی جو میں نے اچیو کیا ہے اس چیز کے لیے مجھے خوشی ہے کہ جو پرابلمس میں نے دیکھے آگے جا کے مجھے میں نے اپنا گول اچیو کر لیا. بالکل, ہم بھی آپ کے اچیومنٹ پہ بہت زیادہ خوش ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ وہ کون لوگ تھے جنہوں نے آپ کو موٹیویٹ کیا, یہ کریڈٹ کس کو دینا چاہیں گی؟ کریڈٹ تو میرے ابھی ٹیچر ہے سر حمید اور سر نسیم, اور اسپیشلی پاکستان کراٹے فیڈریشن کے چیئرمین سر جہانگیر, ہمارے پریزیڈنٹ اور جنرل سیکرٹری میم اندلیپ, یہ سب بہت سپورٹیو ہے. اور الحمدللہ ہمارے کراٹے فیڈریشن میں ہمیشہ لائک سفارش وغیرہ بالکل نہیں چلتا, آپ کے میرٹ کے بیس پہ آپ کی سلیکشن ہوتی ہے. تو میں ہمیشہ ان لوگوں کی تھینکفل ہوں کہ انہوں نے ہمیشہ مجھے سپورٹ کیا, اور جس کی وجہ سے آج میں یہاں پہ ہوں. زبردست. اچھا کلثوم, روزانہ کتنی ٹریننگ کرتی ہیں؟ آپ کی کوچنگ کون کرتا ہے؟ جب میں کیمپ میں ہوتی ہوں تو ڈیفینیٹلی ہمارے کوچز ہوتے ہیں, ہمیں ٹریننگ کراتے ہیں, اور ہمارے سینئر لڑکے ہماری ہیلپ کرتے ہیں ٹریننگ میں. لیکن جب میں مطلب لائک کیمپ میں نہیں ہوتی, گھر پہ ہوتی ہوں, تو میں گلستان جوہر میں رہتی ہوں, اور مجھے گلستان جوہر سے ٹریول کر کے لیاری جانا پڑتا ہے جو کہ میرے گھر سے بہت دور ہے. میں وہاں جا کے ٹریننگ کرتی ہوں شام کو لڑکوں کے ساتھ, اور مارننگ میں جم کرتی ہوں خود. اس طرح 2 ٹائم ٹریننگ کرتی ہوں دن میں. زبردست زبردست. اچھا پڑھتی کیا ہے, تعلیم کہاں سے آپ نے حاصل کی ہے؟ الحمدللہ میں نے اپنے ہی فیلڈ میں MSc کیا ہے, ہیلتھ اینڈ فزیکل اینڈ اسپورٹس سائنسز میں, فرام کراچی یونیورسٹی. ہاں زبردست زبردست. ٹھیک ہے. اچھا کلثوم, یہ بتائیں آپ کے فیوچر پلانس کیا ہیں؟
फ्यूचर प्लान्स तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी ये है कि मैं आगे मुझे खेलना है. अभी जैसे फ़र्स्ट टाइम कराटे को ओलंपिक में इंक्लूड किया है, तो अनफॉर्चुनेटली हमारे पास स्पॉन्सर नहीं है कि मैं ओलंपिक क्वालिफाइंग राउंड खेल सकूं और अपना रैंकिंग अच्छा कर सकूं. तो जिसकी वजह से अभी मैं क्वालिफाइंग राउंड नहीं खेल पा रही. लेकिन फिर भी मेरी विश है कि मैं जो लास्ट ओलंपिक क्वालिफाइंग राउंड है वो मैं खेलूं और क्वालिफाई कर सकूं और पाकिस्तान के लिए मेडल विन कर सकूं, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गए पाकिस्तान में ओलंपिक में पाकिस्तान का कोई मेडल नहीं आया. ऐसे ही. सो मेरी विश है कि मैं पार्टिसिपेट करूं और अल्हम्दुलिल्लाह साथ साथ मेरा विश है कि मैं कोचिंग में आऊं और जैसे लाइक जितने भी गर्ल्स हैं उनकी कोचिंग कर सकूं. जो मेरे इतने साल का एक्सपीरियंस है वो सिखाऊं उनको. अच्छा, वैसे अगर कुलसुम हम अगर दूसरे खेलों की बात करें तो कौन सा प्लेयर, कौन सा खिलाड़ी आपका पसंदीदा है? दूसरे खेलों की बात करें अगर जी अगर क्रिकेट हो गई, फुटबॉल हो गई, तो हाँ क्रिकेट में मुझे शोएब मलिक और मोहम्मद हफीज़ मेरे फेवरेट है. और बस बाकी गेम्स की क्या बताऊँ. और अपने हमारे कराटे में ही हमारी सीनियर लड़का है सादी अब्बास, वो आजकल वर्ल्ड पे उनका रैंकिंग अच्छा जा रहा है. वो हम मेरे फेवरेट प्लेयर्स हैं. बिल्कुल. अच्छा, ये तो आपने अपने फेवरेट प्लेयर्स भी बता दिए हैं, सारा बता दिया, लेकिन ये बताएं कि कराटे के खेल में बज़ाहिर यही लगता है कि कोई ख़ास खर्च नहीं आता. क्या वाकई ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, अखराजात होते हैं? कोई इतना खर्चा तो नहीं होता. बस आपके पास टाइम होना चाहिए, आप सीखे, और आपके घर के पास कोई क्लब हो जहां आप ज्वाइन कर सके. आजकल मैंने बहुत से ऐसे लोगों को देखा है जो लाइक उनको कराटे इतने ख़ास नहीं आते, और इवन मैं बहुत से स्कूल्स में जाती हूँ, मैं देखती हूँ कहते ये कराटे मास्टर है, ये सिखा रहे कराटे. हालांकि मतलब इतने साल मैं शुरू से पाकिस्तान कराटे टीम में हूँ, मैं उनको नहीं जानती. सो बहुत से लोगों से और पेरेंट्स से रिक्वेस्ट है कि आप अपने बच्चों को ऐसे जगहों पे भेजें जो उनको बिल्कुल सही कराटे आता हो और सिखा सके. ठीक है. अच्छा कुलसुम, ये बताएं, जितनी देखने वाली लड़कियां इस वक्त और वालिदैन आपको देख रहे हैं, उन्हें क्या पैगाम देना चाहेंगी, क्या मैसेज देना चाहेंगी लास्टली? लास्ट में ये मैं मैसेज देना चाहूँगी उन वालिदैन को कि आजकल का जो दौर है, स्पेशली लड़कियों को अपनी हिफाजत के लिए सेल्फ डिफेंस के टेक्निक्स आने चाहिए. तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि अपनी बच्चियों पे ट्रस्ट करें, उनको आगे आने दें, ताकि जिस तरह आज मैं पाकिस्तान का नाम रोशन कर रही हूँ, इसी तरह आपके बच्चे भी आगे जाके पाकिस्तान का नाम रोशन करें. ना सिर्फ पाकिस्तान का नाम रोशन करे बल्कि अपनी हिफाजत भी कर सकें. बिल्कुल. और उनके पास एक स्किल आ सके. बिल्कुल, बहुत अच्छा आपने मैसेज दिया. बहुत बहुत शुक्रिया आपका कुलसुम हज़ारा, आपने अपना कीमती वक्त दिया, और हमारी दुआ है कि आप इसी तरह से आगे बढ़ती रहें, पाकिस्तान का नाम रोशन करती जाएं. नाज़रीन, जितने वक्त लोग देख रहे हैं, जितने भी माँ बाप और जितनी भी बच्चियाँ देख रही हैं इस वक्त सुबह सवेरे पाकिस्तान, और कुलसुम हज़ारा को देख रही थी, उनको भी ये मोटिवेशन अपने अंदर लेके आनी चाहिए कि उन्होंने भी आगे बढ़ना है, और इतना आगे बढ़ना है कि पाकिस्तान का नाम ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर रोशन करें. एक और अहम मौजू है जिस पर हम बात करना चाहेंगे और डिस्कशन करना चाहेंगे, क्योंकि आपको एक पैकेज उस पर तैयार किया, क्योंकि वो बहुत अहम मौजू, उस पर बात करना बड़ा ज़रूरी है. एक पैकेज तैयार किया, पहले आपको वो दिखाते हैं. फैसलाबाद में आवारा कुत्तों ने शहरियों की नाक में दम कर रखा है. सड़कों और गलियों में दंदनाते आवारा कुत्ते राहगीरों के लिए खौफ की अलामत बन गए हैं. जरा सा ध्यान बढ़ते ही घात लगाए बैठे कुत्ते शहरियों पर हमला कर देते हैं. जब कुत्ते काट लेते हैं तो उसके बाद हॉस्पिटल्स में जब आवाम या कोई मरीज़ जाता है तो उसको वैक्सीनेशन नहीं मिलती. आवारा कुत्तों को पकड़ना चाहिए, इनको ये खात्मा होना चाहिए. दनाते फिर रहे हैं, बच्चों को हमारे काट रहे हैं. शहर के गली मोहल्लों में आवारा कुत्तों की भरमार ने महकमा सेहत को भी बेबस कर रखा है. कुत्तों की तल्फी के लिए शुरू की गई मुहिम सर्द खाने की नजर हो चुकी है, जबकि पंजाब के तमाम सरकारी अस्पतालों में कुत्तों के काटने की वैक्सीन भी अरसा दराज से नापैद है. रवां साल के दौरान मुख्तलिफ इलाकों में आवारा कुत्तों का निशाना बनने वाले 17,000 से जायद मुतासरा अफराद अस्पताल पहुँचे, जबकि जिले महकमा सेहत की जानिब से महदूद तादाद में वैक्सीन की फराहमी कई अफराद की जान ले गई.
नाज़रीन, पैकेज आपने देखा, आपको बताएं कि आवारा कुत्तों ने कराची और सिंध के बाद फैसलाबाद के शहरियों को भी शदीद मुश्किलात से दो चार कर दिए। कुत्तों के काटने के बेशुमार केसेस रजिस्टर हो रहे हैं, बहुत से अफराद रेबिस का शिकार हो चुके हैं। लेकिन तशवीशनाक बात यहाँ पर यह है कि फैसलाबाद में भी मुतासरा अफराद के लिए वैक्सीन कम पड़ गई है। इस हवाले से तफसीलात बताएंगे हमारे नुमाइंदे। हमारे साथ मौजूद है बिलाल सिकंदर फैसलाबाद से, और उनके साथ मौजूद होंगे डॉक्टर अदनान, डिप्टी DHO। सबसे पहले तो बिलाल ये बताइएगा कि आवारा कुत्तों का मसला क्यों सर उठा रहा है और कितने शहरी इनका शिकार अब तक हो चुके हैं? फैसलाबाद शहर में और फैसलाबाद की जो दीगर तहसीलें हैं वहाँ पर ये मसला जो है वो शिद्दत अख्तियार करता जा रहा है। फैसलाबाद शहर की अगर बात करें तो यहाँ पर बाकायदा तौर पर एक कैंपेन चलाई गई थी जिनमें जो भी आवारा कुत्ते हैं उनको मारने के हवाले से, जिसमें हेल्थ डिपार्टमेंट है और साथ ही कॉरपोरेशन डिपार्टमेंट, इनकी एक मुश्तरका कैंपेन जो थी वो चलाई गई थी। और इसका मकसद ये था कि जो आवारा कुत्ते लोगों को जो काट रहे हैं, जिसकी वजह से तकरीबन हज़ारों लोग जो हैं वो हॉस्पिटलाइज्ड हो रहे हैं, तो उनको अफाका हो सके, वो इससे महफूज रह सकें, तो उसके लिए कैंपेन चलाई गई। लेकिन वो कैंपेन भी गुज़श्ता 5 माह से मुकम्मल तौर पर बंद पड़ी है। कहीं पे फंड्स का मसला चल रहा है, कहीं पे स्टिकनी पाउडर, जिनसे जो स्ट्रे डॉग्स हैं उनको मारने के हवाले से जो स्टिकनी पाउडर इस्तेमाल किया जाता है वो नायाब हो गया। और फैसलाबाद शहर में 4500 केस जो हैं वो रिपोर्ट किए गए हैं, जिसमें अलाइड हॉस्पिटल, सिविल हॉस्पिटल, इसके अलावा गुलाम अहमदाबाद जनरल हॉस्पिटल और समनाबाद हॉस्पिटल, इन हॉस्पिटल्स में 4500 के करीब केसेस जो हैं वो रिकॉर्ड किए, जबकि ज़िला भर में इस साल 14,000 केसेस हैं जो आवारा कुत्तों के काटने से लोग ज़ख्मी होकर अस्पतालों में गए हैं। तो इस हवाले से जो मुहिम चलाई गई थी वो अभी 5 माह से जो है वो मुकम्मल तौर पर बंद पड़ी है, और एक तरह से इस मुहिम को मुकम्मल तौर पर नाकामी का सामना करना पड़ा है। इसी हवाले से जो डॉक्टर अदनान, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर जो हैं, उनसे भी हमारी बात हुई, तो उन्होंने भी इस चीज़ का एतराफ़ किया कि ये मुहिम जो है ये कामयाब नहीं हो सकी। और इसमें जब उन्होंने कॉरपोरेशन से बात की इस हवाले से कि इस मुहिम को चलाया जाए, मौसर बनाया जाए, ताकि जो लोग इसका शिकार हो रहे हैं, ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, बुज़ुर्ग हैं, जो भी शहरी इसका शिकार हो गए अस्पतालों में जा रहे हैं, और वहाँ पर भी एक अजीब सूरत हाल डेवलप हो चुकी है। बिलाल, ये बताइएगा कि इस हवाले से जो ज़्यादातर केसेस शहरी इलाकों में रिपोर्ट हो रहे हैं या देही इलाकों के केसेस ज़्यादा सामने आए हैं? इकरा, जो ज़्यादातर केसेस हैं वो दही इलाकों में आ रहे हैं, क्योंकि शहर में सिर्फ 4500 के करीब केसेस हैं जो रिपोर्ट हुए हैं। बाकी तकरीबन 10,000 के करीब केसेस जो हैं वो रूरल एरियाज़ जो हैं वहाँ पर रिपोर्ट हुए हैं, और वहाँ पर THQs और रूरल हेल्थ सेंटर जो हैं वहाँ पर ही लोगों को रेफ़र किया जाता है कि वहाँ पर जाकर वो वैक्सीन लें। वहाँ पर महकमा हेल्थ के मुताबिक वहाँ पर वैक्सीन रहती है। और यहाँ पर डॉक्टर अदनान जो हैं डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर, वो भी हमारे साथ हैं, उनसे भी बात करते हैं, जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब बताइएगा, क्या कहना चाहेंगे, ये मुहिम नाकाम हुई है, इसमें कौन कौन से अनासिर हैं, किस किस वजह से हुई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया बिलाल भाई। मैं ये क्लैरिफाई करना चाहता हूँ कि मैं 2016 से सिटी की जो एंटी स्ट्रे डॉग्स एक्टिविटीज़ हैं उनको मॉनिटर कर रहा हूँ। ठीक है, 16-17 से जब से ये हमारी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी डेवलप हुई हैं और सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट का डिवॉल्व हो गया सिस्टम, उससे थोड़ा सा शुरू में DHA को फंड्स का प्रॉब्लम था। फंड्स के नापैद होने की बावजूद कंप्लेंट्स हम सारा साल करते रहे हैं। 2017 में, 2018 में भी हम कंप्लेंट्स करते रहे हैं। 2019 में जब से ये हमारा लोकल गवर्नमेंट एक्ट जो 2013 के बाद दोबारा 18 में भी उसे इनेक्ट किया इसने पंजाब असेंबली ने, उसमें टोटली जो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो लोकल गवर्नमेंट्स को चली गई है। इस वजह से हमारे जो सैनिटेशन स्टाफ था उसकी एप्रीहेंशंस थी, जिसके लिए उन्होंने हाई कोर्ट को कांटेक्ट किया, अप्रोच किया। उधर उन्हें पहले मुल्तान बेंच में, फिर लाहौर बेंच में हाई कोर्ट के जो उनकी पिटीशन थी उसे हेयर किया गया। उस हेयरिंग के बाद उन्होंने 1 जुलाई से तमाम जो अजला हैं उन्हें DG ऑफिस से एक डायरेक्टिव इशू हुआ कि जो हेल्थ का स्टाफ है वो नो मोर एंटी स्ट्रे डॉग्स किलिंग्स में इन्वॉल्व ना हो। ये 1 जुलाई से ऑन द पार्ट ऑफ हेल्थ डिपार्टमेंट सस्पेंडेड है ये इशू। अच्छा बिलाल, डॉक्टर अदनान से पूछिएगा कि कुत्तों के काटने से मुतासर अफराद के लिए वैक्सीन की क्या सूरत हाल है? वैक्सीन अवेलेबल है?
دین سردار سیف جو ہے اس کی کیا صورتحال ہے جو اینٹی ریبڈ ویکسین ہمارا جو ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کی جو جورسڈکشن ایریا ہے جس میں رورل ہیلتھ سینٹرز ہیں, تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹلز ہیں, ان میں ڈیفینیٹلی تھرو آؤٹ دا ایئر 17, 18, 19 میں اسٹل بھی اویلیبل ہے. کسی ہیلتھ فیسلٹی پہ کوئی ڈیفیشینسی نہیں ہے. میں نے جو پروب کیا ہے, جو کمپلینٹس آ رہی ہیں, جو ہماری BHUs ہیں, بیسک ہیلتھ یونٹس ہیں, وہ 2017 جولائی سے ان پہ اویلیبل نہیں ہے ویکسین, جو کہ PHFMC کی ذمہ داری ہے, اس میں DHA کی انوالومنٹ نہیں ہے. الائڈ ہاسپٹل ضلع کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے, یہاں پر کیا صورتحال ہے کیونکہ سب سے زیادہ پیشنٹ یہاں پر آتے ہیں؟ ڈیفینیٹلی یہاں آؤٹ آف ڈسٹرکٹ پیشنٹس بھی آتے ہیں, آؤٹ آف سٹی بھی آتے ہیں, ادر ڈسٹرکٹ سے جو بھی آتے ہیں, الائڈ اور DHQ. میکسیمم جو میں نے ایک کمپلینٹ شاید میرا خیال 92 نیوز نے ایک ہائی لائٹ کیا تھا, ایک ارائکا نام کی بچی تھی, ایک اور بچہ تھا کہ ان کی ڈیتھ ہوئی ہے ڈیو ٹو نان اویلیبلٹی آف ARV. لیکن میں خود گیا تھا ڈائریکٹر ایمرجنسی ڈاکٹر اسحاق صاحب سے. بہت شکریہ بلال آپ کا بھی اور ڈاکٹر عدنان آپ کا بھی کہ آپ نے قیمتی اپنا وقت دیا, اس موضوع ہمارے ساتھ بات چیت کی ہے. ناظرین آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں پاکستان اسٹاک مارکیٹ کے. اسٹاک ایکسچینج میں اس ہفتے رجحان کیسا رہا ہے, یہ جاننے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے ہمارے نمائندے شراز احمد, انہی سے جانتے ہیں. شراز بتائیے گا, آج کاروباری ہفتے کا آخری دن ہے, اسٹاک ایکسچینج میں آج دن کا آغاز کیسے ہوا ہے؟ جی بالکل, پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں اس ہفتے جو ہے اتار چڑھاؤ کا وہ جو سلسلہ ہے وہ جاری رہا. آج بھی ٹریڈنگ کے آغاز پر مارکیٹ میں منفی رجحان دیکھا گیا تھا. 55 پوائنٹس کی کمی آج مارکیٹ میں دیکھی گئی اور مارکیٹ 41,000 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ ہوتا ہوا دیکھا جا رہا ہے. گزشتہ روز مارکیٹ میں کافی زیادہ تیزی دیکھی گئی تھی, 800 پوائنٹس کا ہم نے اضافہ دیکھا اور 2 روز کے بعد تقریباً مارکیٹ 41,000 پوائنٹس کی سطح عبور کرنے میں کامیاب ہوا تھا. تاہم پورے ہفتے کی اگر بات کریں تو مارکیٹ میں جو اتار چڑھاؤ کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے, جبکہ گزشتہ ہفتے جو پینک کی سچویشن تھی, جو جنرل پرویز مشرف کا جو فیصلہ آیا تھا, اس سے کچھ سیاسی عدم استحکام کی فضا قائم ہوئی تھی اور اسٹاک بروکرز کی جانب سے محتاط رویہ اختیار کیا گیا تھا. تاہم ہم دیکھ رہے ہیں کہ مارکیٹ گزشتہ 15 روز سے 40,000 اور 41,000 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ ہوتی ہوئی دیکھی جا رہی ہے. اس میں کوئی بڑا فرق نظر نہیں آ رہا, نہ ہی کوئی بڑی گراوٹ نظر آ رہی ہے. پوری ایک ہفتے کے دوران مارکیٹ میں تقریباً 300 پوائنٹس کا جو ہے وہ اضافہ دیکھا گیا. ڈفرینٹ سیکٹرز ہیں جس کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ تیزی دیکھی جا رہی ہے, جس میں آئل اینڈ گیس سیکٹر ہے, فارماسیوٹیکلز ہیں, اس کے علاوہ سیمنٹ انڈسٹری ہے. ان تمام تر سیکٹرز میں جو ہے جو شیئرز کی خرید و فروخت ہے اس میں کافی زیادہ تیزی دیکھی گئی. البتہ مارکیٹ ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں جو 40 سے 41,000 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ ہو رہی ہے. آج ہم مارکیٹ بھی آج جو مارکیٹ کا آغاز ہوا اس میں بھی اتار چڑھاؤ کا جو سلسلہ ہے وہ ابھی تک نوٹ کیا جا رہا ہے اور اس وقت مارکیٹ 41,000 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ ہوتی ہوئی دیکھی جا رہی ہے. صحیح. شراز یہ بتائیے گا, مارکیٹ میں پچھلے ہفتے اگر دیکھا جائے تو کافی تیزی تھی, لیکن اس ہفتے کی اگر بات کی جائے ابتدائی دنوں میں مارکیٹ اس طرح سے تو تیز نہیں ہو سکی, جس کی وجوہات کیا بتائی جاتی ہیں؟ جی بالکل, اس کی بہت ساری وجوہات ہیں جس کی وجہ سے جو مارکیٹ ہے وہ اتار چڑھاؤ کا شکار رہی. ایک تو پولیٹیکل اسٹیبلٹی رہی, دوسرا مشرف صاحب کا جو فیصلہ آیا اس کے بعد سرمایہ کار کافی زیادہ محتاط رویہ اختیار کیے ہوئے تھے. تاہم یہ سچویشن کلیئر ہوتے ہی ہم نے دیکھا کہ مارکیٹ میں کوئی بہت زیادہ بڑا فرق نظر نہیں آیا اور مارکیٹ ایک بار پھر 41,000 پوائنٹس کی سطح پر جو ہے وہ ٹریڈ ہوتی ہوئی دیکھی جا رہی ہے. اسٹاک بروکرز کے مطابق پروفٹ سیلنگ بھی ایک میٹر ہے جس کی وجہ سے ہم جو مارکیٹ میں جو تیزی کا رجحان دیکھ رہے تھے گزشتہ 15 روز پہلے, اس میں کچھ کمی دیکھی گئی کیونکہ جو شیئرز کم قیمت میں خریدے گئے تھے اسٹاک بروکرز کی جانب سے, اس کی فروخت کا سلسلہ بھی شروع ہوا اور اسی کو پروفٹ سیلنگ بھی کہا جاتا ہے. تو اسی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مارکیٹ میں ایک اسٹیبلٹی ہے, کوئی بڑا فرق نظر نہیں آ رہا اور مارکیٹ 40 سے 41,000 پوائنٹ کی سطح پر ٹریڈ ہوتی ہوئی دیکھی جا رہی ہے. صحیح. اچھا شراز یہ بتائیے گا کہ ڈالر کی طرف دیکھا جائے تو یہ ڈالر کہاں پر کھڑا ہے, کہاں ٹریڈ کر رہا ہے؟ جی ڈالر کی حوالے سے بات کریں تو ایک بڑی اچھی خبر ہے کہ ڈالر گزشتہ ہفتے سے لے کے اب تک ایک اسٹیبل پوزیشن پہ نظر آ رہا ہے. 155 روپے اور 155 روپے 10 پیسے کی سطح پر ٹریڈ ہوتا ہوا دیکھا جا رہا ہے, جس کی سب سے بڑی وجہ IMF کی جانب سے ملنے والی رقم ہے, جس کی وجہ سے زر مبادلہ کے جو ذخائر ہیں اس میں کافی زیادہ بہتری آئی ہے. اسٹاک بروکرز کی جانب سے بھی کافی پرچیزنگ کی گئی, فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں اضافہ ہوا اور جو پاکستان میں ڈالر کی آمد کا جو سلسلہ ہے وہ
ताहाल जारी है। तलब के मुकाबले रसद ज़्यादा होने की वजह से डॉलर के अंदर जो चेंजेस हैं वो कोई ख़ास देखी नहीं जा रही। मार्केट में गुज़िश्ता दिनों से एक हफ्ते का मवाजना करें तो तकरीबन 155 रुपये के हिसाब से मार्केट में ओपन मार्केट में अवेलेबल है डॉलर, जबकि इंटरबैंक मार्केट में जो डॉलर है वो 155 रुपये 10 पैसे की सतह पर ट्रेड हो रहा है। डॉलर की कदर में इस्तेहकाम की वजह से जो मुल्क पर आयद कर्जे हैं उसके हजूम में भी जो है वो कमी देखी जाएगी और आने वाले दिनों में कहा जा रहा है कि क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ IMF की जानिब से दूसरी किस्त भी मौसूल हो गई है 45 करोड़ डॉलर की, तो आने वाले दिनों में डॉलर मजीद कमी की तरफ जा सकता है। ठीक हो गया, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शराज अहमद, हम हमारे साथ मौजूद थे। अच्छी अच्छी खबरें आ रही हैं भाई कि डॉलर भी स्टेबल हो गया है, इसी तरह की अच्छी खबरें हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए सुबह सवेरे पाकिस्तान। नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं इंसानियत की। इंसानियत की अहमियत क्या है, हमारे माशरे में इंसानियत क्या उसी कदर की जाती है, इन तमाम चीज़ों पर हम बात करेंगे। क्योंकि अगर हम बात करें अल्लाह ताला की, तो अल्लाह ताला ने हमें बड़े ही खूबसूरत अंदाज में पैदा किया है, बड़ी खूबसूरती के साथ हम लोगों को बनाया है। हम सब अल्लाह की मखलूक हैं। हमें तमाम रंगों, नस्ल और तबकात को एक साइड पर रखते हुए हम तमाम लोगों को इंसानियत की बात करनी है कि हम इंसान एक दूसरे के साथ किस तरह से सलूक करते हैं, क्या हम एक दूसरे के हुस्न सलूक से पेश आते हैं। हम लोगों को इंसानियत का अगर देखें, अगर बात की जाए तो क्या हम अपने दूसरे मोहल्लेदार, अपने दूसरे बहन भाई, इर्द गिर्द जो हमारे लोग रहते हैं, क्या हम उनकी कदर करते हैं? हम इन तमाम चीज़ों को, इन तमाम पहलुओं को आज हम डिस्कस करेंगे, इन पर बातचीत करेंगे। और देखा जाए तो सर्दियों का मौसम है, हम अपने घर के अंदर चार दीवारी के अंदर गर्म लिबास में गर्म लिहाफ लिए बैठे रहते हैं। और सर्दियों की अगर बात की जाए, सर्दियों में हम अपने आप को बड़े अच्छे तरीके से कवर करते हैं। लेकिन दूसरी जानिब क्या आपके इर्द गिर्द के माहौल में कुछ लोग ऐसे मौजूद हैं जो सर्दी से बचने के लिए क्या किस तरह से रह रहे हैं और उनकी ज़िंदगी कैसे गुजर रही है, इन तमाम चीज़ों पर आज बात करेंगे। तो मैं आपको लेकर चलती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? रुखसाना जी, आप यहाँ पर किस तरह से ज़िंदगी गुजारते हैं? बस बाजी ठीक है, नहीं भी गुजारते। सर्दी का मौसम सर्दी बर लगती है, सर्दी क्यों लगती? कैसे अपने आप को हिफाजत करते हैं, बच्चों की हिफाजत कैसे करते हैं? बस नहीं होती हिफाजत। तो बच्चे बीमार नहीं हो जाते? हो ही जाते ना, बीमार क्यों नहीं? तो फिर क्या करते हैं? बस कभी ले आई दवाई, कभी नहीं मिलती, तो कभी काम लगते ना, कभी नहीं लगते। तो जिस तरह बच्चों के, कोई बच्चों ने जूते भी नहीं पहने पाँवों में, तो इसी तरह से तो बच्चों की हिफाजत किस तरह कर लेते हैं आप लोग? इस तरह फिरते रहते हैं, ऐसे फिरते हैं। खाने पीने का क्या है, किस तरह से करते हैं? यही पे बनाते हैं? लीदा गुजारा, कभी काम लगता है, कभी नहीं लगता। तो कहीं काम भी करती हैं आप? जी, करीदा करा, घरों में काम करते हैं। तो पीछे फिर बच्चों के पास कौन होते हैं? इतने रहते ना, कर ले इधर खेलते रहते? हाँ, खेलते। तो यहाँ पे कोई पढ़ाई वगैरह कभी इनको करते हैं कि आप लोग बच्चों को पढ़ाएं भी? यहाँ पे मेरे साथ मैंने भी देखा था, एक बच्ची कलमा पढ़ी थी, तो आप कुरान पाक वगैरह भी पढ़ाते हैं बच्चों को? पढ़ाते ने इतने, बस एक एक ही पढ़ाने चुगियां का बच्चा, एक? हाँ, एक बच्चा पढ़ा। तो ये क्या बात है, एक ही पढ़ाना है? पता नहीं, उन्होंने पता होवे की मसला है। असि नाल खाया सुनो, कहते ने एक ही बच्चा पढ़ाना चुगियां। अच्छा, चलें, एक और हमारे पास खातून मौजूद है, उनसे बात करेंगे। कितने बच्चे हैं आपके? बच्चे मेरे माशाल्लाह 7 ने। 7 बच्चे हैं, अच्छा। तो क्या करते हैं, कितनी कितनी उम्र के हैं? तो माशाल्लाह ਵੱਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ शादीशुदा ਤੇ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਕੋਠੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਬਕਾਇਆ 6 ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਨੇ। छोटे बच्चे? कितना अरसा हो गया यहाँ पे रह रहे हैं? ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਵੀ ਹੋ ਚਲ बड़ा अरसा ही हो गया थे बैठन, घੱट ਤੋਂ ਘੱਟ भी 10-15 साल होने। 10-15 साल? तो 10-15 साल से यहाँ पे ये आबादी इसी तरह से है? इसी तरह ही। तो कितनी यहाँ पे होंगी कुल? बाजी घੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ भी 300-400 ਝੁੱਗੀ ਹੋਵੇਗੀ ਇੱਥੇ। 300-400 झुग्गी है यहाँ पर? सही। तो आपस में ये लोग सारे आप लोगों की मदद करते हैं, आप लोग मिलके रहते हैं? नहीं बाजी, कौन किसी की सर्दी ਦੇ ਵਿੱਚ मदद करता, कोई भी नहीं करता किसी की मदद इतने। अच्छा, फैमिली से आपकी मुलाकात कराते हैं, उनको किस किस्म की मुश्किलात हैं, यहाँ पे कितने अरसे से रह रहे हैं? तो चाचा जी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम चाचा जी। हाँ जी। चाचा जी, कितने अरसे से रह रहे हैं आप यहाँ पे? इतने रह रहे हैं को 2-3-4 साल हो गए। 2-3-4 साल से? तो किस तरह से गुजारा करते हैं? हाँ, देख लो किस तरह कर रहे, गंद दे विच वस रहे, ना बच्चों का कपड़ा छेती लभदा, ना कुछ सानू रोटी लभदी, ते असीं तां धक्के खान जोगे हाँ। अल्टी वाले सानू बखरे तंग करते ने। तो किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, कि क्या क्या मुश्किलात और आती हैं? खाने पीने का क्या करते हैं, किस तरह से गुजारा करें आप? बेटी मुल दी रोटी मंगवा लेने आ, की करिए फिर, महंगाइयां बड़ियां ने। क्या कारोबार करते हैं, क्या अखबारें नहीं है, ये बेचते ने। सही। शाम ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਪੂਰੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ। सही।
तो यहाँ पे आपका कोई बड़ा खानदान है? कितने लोग हैं आपके खानदान में? साडा खानदान तोड़ तक साडियां ही कुड़ियां। कितने कुल लोग यहाँ पे रह रहे हैं? अच्छा तो रह रहे हैं कोई 60-70 नहीं, आपका अपना खानदान? 50-60 ही है। 50-60 लोग रह रहे हैं। कितने अरसे से? 4 साल से? 2-3 साल हो गए। 2-3 साल हो गए आप लोगों को रहते हुए यहाँ पर। बच्चे कितने हैं? बच्चे 4 ने मेरे। तो ये बेचते हैं आप लोग? बेचने ऐसी। कितने की जोड़ी बेचते हैं फिर एक? 50-60 खुद बनाते हैं? नहीं, अगो बने बनाए मोल कभी विकते ने कभी नहीं भी विकते तो भुखे सो रहे। अच्छा जी, यहाँ पर चाय बनाई जा रही है, हम यहाँ पर चलते हैं। बेटा मुझे चाय पिलाओगी आप? बड़ी मज़ेदार आपने मुझे चाय लग रही है शक्ल से, तो चाय पिलाओगे मुझे भी? हैं? खाना शाना आपने खाया? नहीं। खाना नहीं खाया, सिर्फ चाय पी रही हो? हाँ जी। चाय की शक्ल तो दिखाओ, मुझे पिलाओगे? वैसे मैं पूछ रही हूँ आपसे, बार बार पूछ रही हूँ कि चाय पिला दो, सर्दी बड़ी ज़्यादा है। पी लो। दिखाओ, जैसे आधी कर दो, वैसे इसको आधा करो। अपने लिए बनाई थी? हाँ जी। वैसे ये मैं थोड़ी सी पीऊँगी, लेकिन ये इसकी चाय है बच्ची की, तो मैं थोड़ी सी पी रही हूँ। बड़ी मज़ेदार आपने चाय बनाई, बहुत अच्छी है। तो घर में कौन है कमाने वाला? भाई आप कमाते हैं? क्या करता है वो? बस बेचारा मंगता पीने अल्लाह दे नाम मांगता है, कोई काम नहीं करता है? बेचारे ने काम पैसा ही नहीं है, कोई कारोबार पावे बेचारा। अच्छा, तो आप कोई काम करती हैं? कोई ना, छोटे छोटे। कितने बच्चे हैं आपके? 5 बच्चे हैं। अच्छा, तो इनके खाने पीने का सारा वो एक लड़का जो है वही काम करता है? अगर मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो शुक्र है अल्लाह दा। शुक्र। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? हाँ जी बेटा, शुक्र है अल्लाह दा, ठीक है। कैसी गुजार रही है जिंदगी यहाँ पर? बहुत बुरी। बहुत बुरी? बहुत बुरी गुजार रहे हैं जिंदगी। कितने अरसे से रह रही हैं? सानू तो इतने मुझता ही गुजर चलियां रहंदे हैं, ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਕੋ ਅੱਜ ਨਵੇਂ ਆਏ ਆ। ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਐਵੇਂ ਧੱਕੇ ਖਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਮਰ ਜਾਣਾ ਤੇ ਅਮੀਰਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਹੀ ਢਿੱਡ ਭਰਨਾ ਹੈ। रोटी वगैरह कहाँ से पूरी करती हैं? कित्थों पूरी करनी है? जो कोई इत्थे को आ जांदे ने को वंडना वास्ते ते खा लेने। तो आप अपनी रोटी नहीं, आप तो इतने साथ ते फिर हुण इन्हां ने अपने नसीब खाने सी, इन्हां नूं की देना है? बंदा बंदे नूं नहीं देंदा, अल्लाह ताला सबब लांदा हर एक इंसान दा, ठीक है? आप कबूतरों को खिला रही हैं, अल्लाह ताला आपके लिए नेक असबाब पैदा करेंगे। बिल्कुल। कितने बच्चे हैं आपके? मेरे माशाल्लाह 10 बच्चे हैं। 10 बच्चे हैं। तो कमाने वाले कितने हैं? कमाने वाला मेरा बंदा है। सिर्फ आपको बंदा कमाता है? हाँ जी। रिक्शा कमाता है? अच्छा, रिक्शा चलाता है दिहाड़ी दा। सही। लैन तो बेचारा को 500-700 जेड़ा अपना गुजारा कर लेता, असी कित्थों खाना है? बिल्कुल ठीक है। तो बच्चों को कोई पढ़ाने का भी सोचा कि उनको कोई भी नहीं थी पढ़ाना, कितने भी रोटी पूरी नहीं होती तो असी पढ़ाना कितों है? ईदों पे क्या करते हैं? दिन दहाड़ जब आते हैं? दिन दहाड़ को तेरे वर्गी ने धी ने दे दिता, को कपड़ा को किसी ने जूती दे दी, बस गुजारा। जी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमें अल्लाह ताला की मखलूक से प्यार करना चाहिए, उनका ख्याल रखना चाहिए, उनका एहसास करना चाहिए। इर्द गिर्द माहौल में हमारे मौजूद जितने भी लोग हैं, उनका जितना अगर हम एहसास करेंगे, उनकी मुश्किलों को दूर करेंगे, तो यकीनन आप यकीन माने कि अल्लाह ताला आपकी भी मुश्किलें दूर करेगा, आपके लिए आसानियाँ पैदा करेगा और आप भी खुश रहेंगे। और इसी तरह अल्लाह ताला भी आपसे खुश होगा, क्योंकि आप अल्लाह ताला की मखलूक के साथ अच्छे सलूक से पेश आएंगे, हुस्न सलूक के साथ पेश आएंगे, अपना रवैया बेहतर करेंगे, तो आपसे अल्लाह ताला यकीनन खुश होगा। वेलकम बैक। नाज़रीन, पैकेज आपने ये पूरा देखा, क्योंकि मैं कल ख़ुद इस जगह पे विज़िट किया, तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी क्यों ना शेयर किया जाए। लाहौर जैसा बड़ा शहर और उसकी ये सूरत हाल है, वहाँ पर ये तमाम लोग किस तरह से ज़िंदगी गुजार रहे थे, किन किन मजबूरियों, किन किन मुश्किलात का सामना कर रहे थे, वो आपने देखा है। इनका लाइफस्टाइल इस तरह का है। कौन है ज़िम्मेदार? क्या है ये लोग खुद ज़िम्मेदार, या हम लोग ज़िम्मेदार हैं, या हुकूमत ज़िम्मेदार है इन लोगों के इस तरह के लाइफस्टाइल की? क्योंकि मैंने जब इन लोगों से बात की तो इन लोगों के यहाँ 8-10 से कम बच्चे नहीं थे, इवन के एक घर में 12 बच्चे भी थे। तो इन तमाम सूरत हाल का ज़िम्मेदार कौन है? ये बड़े सवालात हैं जो कि मेरे जहन में आज घूम रहे थे, कि मैंने सोचा कि इन सवालात पर क्यों ना बात की जाए, और इन तमाम इस अहम मौजू पर बात करना बहुत ज़रूरी था। इंसानियत, आखिर इंसान क्योंकि अशरफुल मखलूक़ात है, दुनिया में अल्लाह ताला का नाइब है, तो इस पर बात करें, क्यों ना इसके ऊपर बात की जाए। और बड़ा यहाँ मौजू है, तो अपने गेस्ट का आपको इंट्रोडक्शन करवाती चलूँ। सीनियर एंकर पर्सन किरण नाज कराची स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया किरण नाज आप ये वक्त का। इनके साथ ही हमें कराची स्टूडियो से ही ज्वाइन किया है डॉक्टर इमरान ने, माइंड साइंस एक्सपर्ट हैं आप। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर इमरान आपके वक्त का भी। लाहौर स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है प्रोफेसर नासिर महमूद ने, आप स्कॉलर हैं। प्रोफेसर साहब आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया।
اللہ تعالیٰ نے تو انسان کو اشرف المخلوقات بنا کر اور دنیا میں اپنا نائب بنا کر بھیجا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے دنیا میں تمام انسانوں کو برابر پیدا کیا ہے. کوئی بھی انسان کسی دوسرے انسان سے رنگ، نسل اور قوم کی بنیاد پر برتر یا کمتر نہیں ہے. لیکن پھر آخر کیوں انسان ہی انسان کا دشمن بن چکا ہے؟ انسان ہی دوسرے انسانوں کو ذلیل اور رسوا کرنے کے در پر ہے. غرور اور تکبر جیسی چیزیں کہاں سے آئی ہیں؟ اپنے سے کمتر پر طاقت کا استعمال معمولی کیوں سمجھا جاتا ہے؟ پروفیسر صاحب، یہ تمام سوالات ہیں جن کے جوابات میں چاہوں گی کہ آپ دیں، ہمارے ناظرین کو بھی دینا بہت ضروری ہے. بہت سارے سوالات ہیں اور چبھتے ہوئے سوالات ہیں. بالکل. اور یقین جانیں یہ جو آپ نے نومیڈز کی جو ایک لائف دکھائی ہے، ہم ان کے پاس سے کثرت کے ساتھ گزر جاتے ہیں، کبھی خیال آتا ہے کہ یہ کیسے گزر کر رہے ہوں گے. آج کل کی خاص طور پر بہت شدید سردی ہے، اس میں ان کے مسائل کیا ہوں گے. جب شدید گرمی ہے تو اس میں ان کے مسائل کیا ہوں گے. یہ خیر ایک الگ ٹاپک ہے کہ ان لوگوں نے ایسی لائف کو کیوں اختیار کیا، یہ کیوں نہیں جاتے. میرے ذاتی تجربے میں ہے کہ ان میں بعض لوگ اچھے خاصے بھی ہیں، ان کے گھر کے تمام افراد کام کاج کر رہے تھے، وسائل بھی تھے ان کے پاس، لیکن وہ گھر کی طرف نہیں جانا چاہتے. یہ کیا ہے، اس کے پیچھے مائنڈ سیٹ کیا ہے یا اس کے پیچھے نفسیات کیا ہے، وہ ایک الگ ٹاپک ہے. لیکن بہرحال ہمارے پڑوس میں ان لوگوں میں بہت زیادہ غریب بھی ہیں، ان میں بیمار بھی ہیں، ان میں پریشان بھی ہیں. ابھی جب آپ یہ دکھا رہے تھے تو مجھے بہت زیادہ خیالات میرے ذہن میں آئے. اللہ رب العزت قیامت کے دن انسانوں سے پوچھے گا، انسانوں سے سوال کرے گا، اے میرے بندے میں بیمار تھا، تم نے میری عیادت نہیں کی. بندہ کہے گا یا اللہ کیف اعودک وانت رب العالمین، میرے مولا میں تیری عیادت کیسے کرتا کہ تو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. اللہ رب العزت فرمائے گا ان عبدی فلانا قد مرض لو عدتہ لوجدتنی عندہ، میرا فلاں بندہ بیمار تھا، اگر تو نے اس کی عیادت کی ہوتی تو مجھے اس کے پاس پاتا. پھر رب ذوالجلال سوال کرے گا میرے بندے استطعمتک فلم تطعمنی، میں نے تم سے کھانا مانگا تھا، تم نے مجھے کھانا نہیں دیا. بندہ کہے گا مولا کریم میں تجھے کیسے کھانا دیتا، وانت رب العالمین، تو خود تمام جانوں کا پروردگار ہے. اللہ فرمائے گا میرا فلاں بندہ بھوکا تھا، تم سے اس نے کھانا مانگا تھا، اگر تم اسے کھانا دیتے، اگر تم اسے کھلاتے تو یہ ایسے ہی تھا جیسے تم نے مجھے کھلایا. اللہ رب العزت نے پھر بندے سے سوال کرے گا میں نے تو اس سے لباس مانگا تھا. اللہ کے یہ بندے جب کوئی انسان ان کے ساتھ نیکی کرتا ہے تو اللہ کی عبادت کرنے والوں کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے اللہ اپنے ان بندوں کے ساتھ نیکی کیے بغیر محض اپنی عبادت سے خوش نہیں ہوتا. بالکل اللہ راضی نہیں ہوتا جب تک اس کی مخلوق کے ساتھ نیکی نہ کی جائے، اور مخلوقات میں سب سے افضل مخلوق انسان ہے. اللہ رب العزت کی یہ اللہ نے فرمایا الخلق عیال اللہ، یہ مخلوق اللہ کا کنبہ ہے. کوئی بھی انسان اپنے کنبے کے بغیر خوش نہیں ہوتا. اللہ کے کنبے میں اللہ نے بعض لوگوں کو زیادہ عطا کیا، بعض کو تھوڑا عطا کیا، کسی کو صحت دی، کسی کو نہیں دی، کسی کو دولت دی، کسی کو نہیں دی. اب اللہ سب کو آزما رہا ہے. والذی جعلکم خلائف الارض ورفع بعضکم فوق بعض درجات لیبلوکم فیما آتاکم. اللہ فرماتا ہے میں نے تمہیں زمین میں اپنا خلیفہ بنایا اور تم میں سے بعض کو بعض پر فضیلت عطا کی. کیوں کی؟ اس لیے کہ میں تمہیں آزمانا چاہتا ہوں اس چیز میں جو میں نے تمہیں عطا کی، کہ تم میرے بندوں کا خیال رکھتے ہو یا نہیں، تم میری مخلوق کا خیال رکھتے ہو یا نہیں. تو میں اپنے آپ کو بھی اور ہر ایک کو مخاطب کر کے یہی بات کہوں گا اپنے ارد گرد لازم دیکھیں، اپنے بستروں میں نہ چلے جائیں. اپنے گھر کے آرام اور سکون تب تک نفع بخش نہیں ہے جب تک ہر ایک کو جو آپ کے دائرے میں آتا ہے، آپ کے سرکل میں آتا ہے، جب تک اس کی راحت اور آرام کے لیے آپ کچھ نہیں کر لیتے تب تک آپ کی عبادات بھی آپ کو فائدہ نہیں دیں. بالکل بالکل ہماری عبادات جو ہیں وہ بھی ہمیں فائدہ نہیں دیتی. کرن جیسے کل میں گئی اور آپ نے دیکھا بھی ہے کہ میں گئی اور ان لوگوں سے ملی، ان لوگوں سے بات چیت کی کہ ان کی حالات کیسے ہیں، کس طرح سے گزر بسر کر رہے ہیں. آپ بھی اس طرح سے روڈ شوز کرتی ہیں، آپ بھی جاتی ہیں، تو ان تمام صورتحال میں آپ کیا دیکھتی ہیں؟ کون ہے ذمہ دار؟ یہ لوگ خود ذمہ دار ہوتے ہیں یا ہم لوگ ذمہ دار ہوتے ہیں ان کی اس تمام صورتحال کا؟ اچھا اقرا، السلام علیکم. تمام مہمانوں کو بھی آپ کے السلام علیکم. پروفیسر صاحب اتنی جامع بات کر چکے ہیں آغاز میں کہ اب یہیں سے اگر میں دوبارہ شروع کروں کہ اشرف المخلوقات کے ساتھ ہمارا کیا بیہیویئر ہوتا ہے تو وہ پھر دوبارہ بات ریپیٹ ہوگی. میں بات کرنا چاہتی ہوں یہاں پر کہ بیسکلی جب میں باہر نکلتی ہوں یا اوبویسلی آپ باہر نکلتی ہیں یا دیگر اینکرز جب باہر نکلتے ہوں گے، ہم جو محسوس کرتے ہیں وہ یہ کہ ایٹ دا سیم ٹائم جب ہم وہاں کھڑے ہوئے ہوتے ہیں، جب ہم اس چیز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، تب تو شاید ہم اپنے اوپر رکھ کر اس کو فیل کر لیتے ہیں.
لیکن اس کے بعد پروگرام ختم ہو جاتا ہے, وقت ختم ہو جاتا ہے, اور اس کے بعد پھر ہم اپنی لائف میں بزی ہو جاتے ہیں. تو بیسکلی پرابلم یہ ہے کہ ہمارے اندر جو یہ انسانیت سے آ رہی, ہم اپنے آپ کو, اگر میں اپنا بھی تجزیہ کروں نا, تو شاید کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ ایسے عوامل ملیں گے جہاں کہیں نہ کہیں ہمیں نظر آئے گا کہ یار ہم بھی انسانیت سے آ رہی ہی ہیں. ہمیں بھی لوگوں کی اس تکلیف کا, اس درد کا احساس نہیں ہوتا جو ہم جا کر دیکھ رہے ہوتے ہیں. اس کا ریزن صرف اور صرف فکرہ یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو سچویشن پر, اس پوزیشن پر رکھ کر سوچتے نہیں ہیں. بالکل, ہم اللہ کا شکر ادا کرتے نہیں ہیں. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے ہماری سوسائٹی میں, جہاں تک میرا تجزیہ ہے, جہاں تک میں سمجھتی ہوں, کہ میں اس چیز پر تو روتی ہوں, اس چیز پر تو شکوہ کرتے ہوئے دکھائی دیتی ہوں کہ میرے پاس یہ نہیں ہے, یہ نہیں ہے, یہ نہیں ہے, یہ نہیں ہے, یہ نہیں ہے. لیکن جب میں اپنے اس سے نیچے دیکھتی ہوں اور ان کی تکلیف کو دیکھتی ہوں, تب میں اس چیز پر اللہ کا شکر ادا نہیں کرتی کہ میرے پاس یہ تمام چیزیں موجود ہیں. اور پھر میں ان تمام لوگوں کو کی سچویشن پر اپنے آپ کو رکھ کر محسوس نہیں کرتی. ایک بڑا مسئلہ تمام لوگوں میں یہ آتا ہے. دوسرا ہمارے مائنڈ سیٹ کا مسئلہ ہے. سب سے بڑا مسئلہ ایک اور یہ بھی ہے کہ ہم ٹاپ ٹو باٹم اگر دیکھیں تو ہمارے پاس تو آغاز سے ہی یہی ساری چیزیں چلی آ رہی ہوتی ہیں. تو پھر جس کو جہاں جہاں جتنا موقع مل رہا ہوتا ہے نا, وہ اتنا دوسرے لوگوں کو دبانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. تو اگر آپ شاید آپ میری اس بات کو سمجھ رہی ہو کہ میں کہنا کیا چاہ رہی ہوں. نہیں, میں بالکل آپ کی بات کو سمجھ گئی ہوں, 100% آپ کی بات کو سمجھ گئی ہوں. ڈاکٹر عمران, جس طرح سے کرن بھی بات کر رہی ہیں اور پروفیسر صاحب نے بھی بات کی ہے, تو اللہ تعالیٰ نے تو انسان کو کسی خاص مقصد کے لیے دنیا میں بھیجا ہے, لیکن انسان آپس میں لڑائی جھگڑے اور نفسا نفسی کا عالم ہے, ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی دوڑ ہے. آخر انسان کی اس تمام چیز کے پیچھے سائیکی کیا ہوتی ہے؟ دیکھیے, پہلی بات تو اگر میں اس کو کنٹینیو کر لوں جس پہ دو محترم مہمانان گرامی نے جو آپ نے وزٹ بھی کیا ہے, وجوہات اور ذمہ داریاں دو الگ الگ چیزیں ہوتی ہیں. بالکل, یہ ان کے حالات ایسے کیوں ہیں, اس کی وجوہات کچھ اور بھی ہو سکتی ہے. جنگ کس نے شروع کی, کس کی وجہ سے شروع ہوئی, اس کے مجرم کون ہے, یہ ایک الگ ٹاپک ہوگا. لیکن جنگ میں جو بیچارے لوگ مارے جا رہے ہیں, پس رہے ہیں, زخمی ہیں, ان کا خیال کرنا, اس کی ذمہ داری کچھ اور ہوگی نا. اس وقت تو ظاہر وجوہات نہیں پائے گے کہ جی وجہ کیا تھی. ظاہر ذمہ داری جو ہے ریاست کی ہوتی ہے. اس کے بعد وہ جو لوگ ہیں, جو اس کے آس پاس لوگ ہیں, ان کی ذمہ داری ہوتی ہے. وہ لوگ جن کو اب اس کا معلوم ہو گیا, مجھے اور آپ کو معلوم ہو گیا, آپ کے ذریعے بہت سارے ناظرین کو معلوم ہو گیا, اب ظاہر ان کی بھی ذمہ داری ہو گئی کہ ان کے لیے کیا کیا جائے. وجوہات کے اندر آپ نے خود وہاں پہ ایک بات نوٹ کر لی, 5 بچے, 10 بچے, 12 بچے. بالکل. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ وجوہات کے ذمہ دار نہ ریاست ہے, نہ میں اور آپ ہیں, نہ آس پاس کے لوگ ہیں جن کی وجہ سے یہ 5, 10 یا 12 بچے جو ہے وہ پیدا ہو رہے ہیں. یہ شعور کون دے گا کہ آپ ایک اختیاری مخلوق ہیں, آپ اپنے کو اختیار اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا, تو خدا را اس اختیار کو سمجھ بوجھ کے ساتھ استعمال کریں اور اس حساب سے جو ہے وہ اپنے بچوں کی جو ہے وہ پیدائش کے اوپر یا اپنی فیملی کو بڑھائیں. تو یہ دونوں الگ الگ چیزوں کے اوپر, یعنی نہ صرف یہ کہ ان کو شعور دینا ہے کہ خدا را اپنی فیملی کو ایلیمیٹڈ کریں, دوسری طرف یہ کہ جو دیکھ رہا ہے وہ اپنی حیثیت کے اندر ان کے ہر حال کے اندر مدد کرے. یہ ہمارے اوپر لازمی طور پر ذمہ داری ہے, خاص طور پہ جب ہمیں یہ پتہ بھی لگ گیا کہ کوئی اور آپ نے دوسرا جو ہے وہ جو عمران صاحب, اگر آپ مجھے اجازت دیں, عمران صاحب میں آپ کو انٹرپٹ کرنا چاہ رہی ہوں. I'm really sorry for that. آپ نے کہا کہ قصوروار وہ لوگ جو اپنے کنبہ بڑھا رہے ہیں, اپنی فیملی بڑھا رہے ہیں. سر, میں اور اقرا آئی تھنک یہی ہم بات کریں کہ جب ہم وہاں پر نکلتے ہیں, ان لوگوں کی سچویشن کو دیکھتے ہیں, تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے. تو یہاں پر قصوروار انتظامیہ ہے. میں یہ ورڈز دے رہی ہوں آپ کو, یہاں پر قصور انتظامیہ ہے. یہاں پر وہ تمام لوگ ہیں جن کا کام ہے اپنی عوام کو, اپنی نیشن کو ایجوکیٹ کرنا, لیکن آپ نہیں کر رہے ہیں. ہم دیگر معاملات میں اتنی زیادہ بزی ہیں. ہم ان لوگوں کو آپ جا کر دیکھیں تو صحیح, جن کو پتہ نہیں ہے کہ تعلیم و تربیت ہوتی کیا ہے, جن کو معلوم نہیں ہے کہ زندگی گزارتے کیسے ہیں. عمران صاحب جانوروں سے بدتر زندگی گزار رہے ہیں. ہم ان سے یہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ اپنی فیملی کو کم اور زیادہ کیسے کریں, یہ ان کی ذمہ داری ہے. سر, یہاں پر ریاست بھی ذمہ دار ہے. بڑی حد تک ریاست بھی اس کی ذمہ دار ہوتی ہے کہ میں ظاہر ہے میں بری ضرور ہوگی, لیکن میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں, چاہے یہ وہ تعلق ہے کہ جو کہ بند کمرے میں ہوتا ہے, اور بہت ساری جگہوں کے اوپر بند کمرے کے اندر ریاست کی انٹری نہیں ہوتی ہے. آپ اسٹریٹ پہ کام کرتی ہیں, مجھے معلوم ہے, میں آپ کو دیکھتا ہوں ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہی ہیں. میں خود اسپتالوں میں کام کرتا ہوں, میں خود گورنمنٹ ہاسپٹل کے اندر, گورنمنٹ اداروں میں بیٹھا ہوا ہوں. ہم خود کیمپ کے اندر روڈوں کے اوپر ہی کام کر رہے ہیں. تو ہم نفسیات کے لوگ ہیں, ظاہر ہم ڈائریکٹ ایکسیس بھی کرتے ہیں, اسٹڈیز بھی کرتے ہیں.
क्वेश्चनाइज भी करते हैं, सारी चीज़ें जो है वो जमा भी करते हैं, डेटा भी जमा करते हैं। मैं आपको यही अर्ज़ कर रहा हूँ कि जो शऊर है, ये शऊर का बाज़ दफ़ा तालीम से, जो वो तालीम जिसको मैं सनत कहता हूँ, उसका बहुत दूर दूर का वास्ता नहीं होता। ये ताल्लुक, जैसे मैंने आपको कहा कि एक अंधेरे में जो बंद कमरे में होता है, यहाँ पे रियासत की मुदाखलत नहीं होती है बाज़ दफ़ा। और आप ये सही कह रहे हैं कि ये रियासत की जिम्मेदारी है, मुझे अपने ऊपर से जिम्मेदारी उठानी है, तो मैं बड़े आराम से कह दूं कि इमरान साहब, टॉपिक किसी और तरफ चला जाएगा, लेकिन 10 साल तक हमारे ही मुल्क में ये प्लानिंग के बारे में चीजें होती रही हैं, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं हुआ। 10 साल तक होता रहा है, 10 साल तक टीवी पर बताया किरण, मैं आपकी बात को सेकंड करूंगी, और दूसरी बात ये कि शऊर दिलवाना तो रियासत की जिम्मेदारी होती है। हमारा टॉपिक दूसरी तरफ चला जाएगा, बिल्कुल, लेकिन अवाम को एजुकेट करना, अवाम को समझाना, इनफैक्ट जो सरकारी हॉस्पिटल्स मौजूद हैं वहां पर जो डॉक्टर्स मौजूद हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। वो तमाम लोग जो अपने फराइज अंजाम दे सकते हैं, कम से कम वो सिखा सकते हैं, बता सकते हैं, समझा सकते हैं। यकीनन किरण, इन तमाम चीज़ों पर मैं आपकी बात को सेकंड करूंगी कि रियासत की जिम्मेदारी है और रियासत का काम है कि वो इन लोगों को शऊर दिलाए, क्योंकि ये लोग जो जिस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, यहाँ पर इनका कसूर इस तरह से भी नहीं है। और या ना सिर्फ हम कहें कि इन्हीं का कसूर है और ना सिर्फ हम कहें कि रियासत का कसूर है, इन तमाम चीज़ों में कसूर है कि इसका आखिर इस पर लंबी बहस है और इस पर बात भी करेंगे। लेकिन यहाँ पर लेने छोटा सा ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए सुबह सवेरे पाकिस्तान। वेलकम बैक। नाज़रीन, हम बात करें इंसानियत की। कल मैं जब गई तो मेरा जाने का मकसद सिर्फ ये था कि वहाँ पर देखूं कि लोग किस तरह से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आखिर अल्लाह ताला ने उनको इस तरह का नहीं बनाकर भेजा। कौन है ज़िम्मेदार, इस पर तो हम बात करते ही हैं, लेकिन बात हम तमाम रंगो नस्ल से हट कर, तमाम मज़ाहिब से हट कर और तमाम फ़िरक़ों से हट कर करें तो बात सिर्फ इंसानियत की, अल्लाह ताला की मखलूक की है। अल्लाह ताला ने तो तमाम इंसानों को बराबर पैदा किया, तमाम इंसानों को एक जैसा पैदा किया, रंगो नस्ल से हट कर। और रंग, अगर बात की जाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी खुतबे की बात की जाए तो उनमें भी तमाम चीज़ों को क्लियर कर दिया गया कि तमाम इंसान जो है बराबर हैं और अबतर और कोई भी किसी से कमतर या अबतर नहीं है। तो प्रोफेसर साहब, दीन इस्लाम इंसान और इंसानियत के एहतराम के बारे में हमें क्या अहकाम देता है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को बहुत इज़्ज़त अता फरमाई। इरशाद फरमाया वलक़द कर्रमना बनी आदम, हमने आदम की औलाद को इज़्ज़त और तकरीम अता की। व हमलनाहुम फ़िल बर्रि वल बहर, इसको खुश्की और समंदर में इसको हुकूमत अता की। व रज़क़नाहुम मिनत तय्यबात, इसको पाकीज़ा चीज़ों से रिज़्क़ अता किया। व फ़द्दलनाहुम अला कसीरिम मिम्मन खलक़ना तफ़दीला, और अपनी बहुत सारी मखलूक़ात पर इसको अफजल बना दिया। फ़रिश्तों को इसके सामने सजदा करवा दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको इल्म अता किया, इसको मारिफत अता की, इसको शनासाई अता की, इसको दुनिया की बाकी सारी मखलूक़ात को इसकी खिदमत में लगा दिया। और आप अंदाज़ा करें, अल्लाह का कुरान, अल्लाह का कलाम, अगर आप उसका टॉपिक और सब्जेक्ट ढूंढना चाहेंगे कुरान का मज़मून क्या है, तो यही हज़रत इंसान है जो कुरान का मज़मून है। रब्बे ज़ुल जलाल ने दोनों जहान इसी के लिए बनाए। बेशक बेशक। वैसे डॉक्टर इमरान, देखा जाए तो अल्लाह ताला ने तो इंसान को बड़ी इज़्ज़त और तकरीम दी है, लेकिन ताकत के नशे में अगर बात की जाए तो कुछ लोग ताकत के नशे में चूर होते हैं, दूसरों पर जुल्म करते दिखाई देते हैं। इसकी क्या वजह, क्या मुहर्रिकात होते हैं? मेरा आपसे एक सवाल ये कि कभी आपने चिकन फ्राई, बीफ, कबाब, मटन चॉप्स खाई हैं? नहीं, कभी भी नहीं खाया। पूछ रहा हूँ। नहीं, अगर इन सबका मिक्सचर बना के आप कहें तो इन सबका मिक्सचर नहीं, अलग अलग फॉर्म में जरूर खाया। नहीं, अलग अलग खाई है आपने? अलग अलग तो खाया खाई है ना, बदकवा वगैरह खाया है ना आपने? अच्छा, जिस वक्त आप जब आप ये लज्जत के साथ खा रही होती हैं, चटखारे लेके ये खा रहे होते हैं हम लोग सब, कभी हमने ये कभी जहन में ख्याल आता है कि ये एक जानदार, एक वक्त में ये जो चीज़ हम खा रहे हैं ये जानदार था, इसके अंदर खून दौड़ता था, ये सांस लेता था, ये चलता फिरता जानवर था? कभी उस वक्त ये ख्याल आ रहा होता है जिस वक्त कबाब चबा रहे होते हैं? उस टाइम तो ऐसा कोई ख्याल नहीं, उस टाइम तो हम खाने के मज़े में मगन होते हैं। इसका मतलब ये है कि उस वक्त जो हमारी हिस्स है वो हिस्स जो है वो ख़त्म हो चुकी होती है और हमें ये मालूम होता है कि ये एक ऑब्जेक्ट है। हम एक जानदार की गोश्त को नहीं खा रहे हैं, बल्कि अब एक अशिया को जो है वो अपने लज्जत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, अपनी ख्वाहिशात के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, अपनी इंजॉयमेंट के लिए हम इसको कंज्यूम कर रहे हैं। ऐसा ही है ना? तो ये इंसान के अंदर जो है ये सिफत मौजूद है कि जब ये ऊपर जाता है, तो खलक़ना इंसान फी अहसन
तकवीम अल्लाह तबारक व तआला ने बनाया इसको बेहतरीन। तो जब ये जाता है तो ऊपर जाता है और सुम्मा रददना असफला साफिलीन, और जब ये गिरता है तो ये इतना गिरता है कि इसके अंदर ये हिस्स ख़त्म हो जाती है कि जो सामने जिससे ये मुखातिब है वो इंसान भी है या नहीं है, उसके अंदर जज्बात हैं या नहीं है, वो उसको एज एन ऑब्जेक्ट और अशिया जो है वो ट्रीट कर रहा होता है। तो जब ये हिस्स के ऊपर होता है तो इतना करीब होता है कि ये हर चीज़ से कांप जाता है, दूसरे की को देख के उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, सोच के बोल रहा होता है, अपने आप पर नादिम होता है कि मेरे लफ्ज़ से किसी को नुकसान ना हो जाए। लेकिन जब वो हिस्स का बटन बंद करता है तो उसके सामने फिर उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ये शायद जानदार भी है, एहसास भी रखती है, मेरे इस अमल से क्या होगा। तो ये जो इख्तियारी मखलूक है, अल्लाह तबारक व तआला ने इनको दो ग्रुप्स में तकसीम किया है। एक इबलीस की कैफियत है और एक आदम की कैफियत है, एक वलियों की कैफियत है, और उसी इंसान में से वली बनते हैं और इसी इंसान में नमरूद और फिरौन बनते हैं। बिल्कुल। तो ये नमरूद और फिरौन और इनका जो है, तो इंसान ना मादा भी वही है, मादा भी वही है, लेकिन जब वो हिस्स ख़त्म होती है, तो इंसान जो है वो इस जुल्म अजीम तक चला जाता है। बिल्कुल किरण, जिस तरह से आपने बहुत से ऐसी मिसालें देखी होंगी, लेकिन लोग किस तरह से अपनी ताकत के नशे में दूसरों पर जुल्म ढाते दिखाई देते हैं, क्योंकि हमने बहुत सी ऐसी मिसालें देखी, सोशल मीडिया पर ऐसी वीडियोस भी देखी हैं। सोशल मीडिया पर वीडियो क्या इकरा, हमने तो पूरी ट्रांसमिशंस की हैं इस तरह की गैर इंसानी सलूक पर। आपको सलाउद्दीन का वाकया याद होगा, आपको सानिहा साहिवाल याद होगा, आपको ज़ैनब का वाकया याद होगा, कितने बच्चों के साथ जो बर्बरियत की गई है, पुलिस वालों की तरफ से जो लोगों के साथ, इंसानों के साथ बर्बरियत की गई है, और इस तरह के जुल्म की हज़ारों मिसालें हमारे पास मौजूद होती हैं। इनफैक्ट हमारे पास माओं की वो मिसालें मौजूद होती हैं कि जहाँ आपका जहन गवारा नहीं करता कि क्या कोई माँ अपनी औलाद के साथ कर सकती है। फ्रस्ट्रेशन में है, गुस्सा आया, हस्बैंड से लड़ाई हुई, उठा के बच्चा नीचे फेंक दिया। बिल्कुल ये मिसालें हमने देखी हैं। तो ये जो पेशेंस नहीं है हमें, जो हम लोग सब बात कर रहे हैं, जो सारी हम बात कर रहे हैं, बेसिकली सबसे बड़ा मसला ये है कि एक एहसास हम में से खत्म हो गया है। दूसरा, बर्दाश्त का मादा वो बिल्कुल नापैद हो गया है। बर्दाश्त कहाँ गया है? अब बेसिकली होता क्या है, अगर मैं अपने ऊपर भी रखकर सोचूं तो होता ये कि मुझसे कोई कमजोर है और मेरे साथ अगर कुछ हो गया है तो मैं अपना सारा गुस्सा उस कमजोर पे निकाल दूंगी। तो ये सारी चीजें जो है ना इस वक्त माशरे में बड़े आराम से हो रही होती हैं। फिर एक और सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारे पास, हमारे माशरे में सबसे बढ़कर चीज़ ये है कि इंसाफ की फराहमी नहीं है। जब आपको इंसाफ नहीं मिलता ना, जब करने वाले को सज़ा नहीं मिलती, तो फिर उसका जिगरा भी बड़ा हो जाता है। वो भी सोचता है कि हाँ जी ठीक है, चलता रहेगा, करते रहेंगे। और उसको देखकर, क्योंकि बुराई ज़्यादा अच्छे तरीके से फैलती है ना, बुराई पर अमल करने वाले ज़्यादा होते हैं, अच्छाई का फैलाव बड़ी मुश्किल से होता है, अच्छाई को फॉलो करने वाले यानी कि सिरात मुस्तकीम पे चलने वाले बड़ी मुश्किल से होते हैं। वो अल्लाह के सिलेक्टेड बंदे होते हैं जो उस सिरात मुस्तकीम पे चलते हैं। लेकिन बुराई हर किसी को अट्रैक्ट भी करती है, अच्छी भी लगती है, लोग उसे फॉलो भी करते हैं। तो यहाँ पर भी यही मामला है कि जब आप देख रहे हैं कि किसी को, सानिहा साहिवाल के लोगों को देखें हम, या दीगर हम अब इस तरह के काम करने वाले लोगों को देखें जहां पर सजा नहीं मिली है, फिर उसके बाद हम देखते हैं कोई एक वाकया हुआ, जब इंसाफ नहीं मिलेगा, वहां पर किसी चीज को सजा नहीं मिलेगी, तो वहां पे जुल्म भी आम हो जाएगा। जी करें। बिल्कुल, तो मैं आपको ये कह रही हूँ, बिल्कुल आपने बात मेरी कंप्लीट कर दी कि जब अगर हम उस शख्स को जिसने कसूर किया है उसको सजा ही नहीं देंगे, फिर हम देखते हैं कि उसके बाद हमें पै दर पै दोबारा वाकया दिखाई देते हैं। और होता यही है कि ना पकड़ा जाता है कोई शख्स, ना उसको सजा मिलती है, और फिर इस माशरे में सब कुछ चला ही जा रहा है। खुदा ना खास्ता फिर ऐसे ही होता है कि कोई ना कोई वाकया हमारे सामने आ जाता है। बिल्कुल, और जुल्म बढ़ता ही चलता जाता है। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, इमदाद अली। अस्सलाम वालेकुम। जी बाजी सईद अकरम साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी इमदाद अली, क्या बात करना चाहेंगे आप? मैं बात, एक तो आप मेरा बैलेंस भी कम था, बहुत टाइम ज़ाया कराया। मैं ये बात करूँगा कि ये छोटे बच्चों से जो जुल्म हुआ है, काश इनको सख्त से सख्त सजा मिलती। बिल्कुल। और दूसरे इनसे सबक सीखते तो आगे ये जुर्म बहुत कम होता। चलें जी, ठीक है, इस पर भी बिल्कुल आपने ठीक कहा, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन जिस तरह से प्रोफेसर साहब देखा जाए कि गुरूर और तकब्बुर इंसान में बहुत ज़्यादा आ गया, दूसरों को तकलीफ़ देना, दूसरों को मुसीबत में डालना, इसके ऊपर अल्लाह ताला की क्या अहकामात है अगर आप किसी को मुश्किल में डाल रहे हैं, मुसीबत में डाल रहे हैं? आप देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में इंसान को जो इज़्ज़त अता की है, दुनिया के किसी मज़हब में आपको ये सेंटेंस नहीं मिलेगा जो रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में फरमा दिया कि अन्नहु मन क़तला नफ्सन बिगैर नफ्सिन औ फसादिन
فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا, کہ جس نے کسی ایک شخص کو قتل کیا یا زمین میں فساد برپا کیا وہ ایسا ہے جیسے اس نے ساری انسانیت کو قتل کر دیا. یہ اللہ رب العزت نے ایک انسانی جان کو عزت عطا کی ہے. دنیا کا کوئی مذہب, دنیا کی کوئی تھیوری, دنیا کی کوئی سوچ, کوئی فکر انسان کو اتنی عزت عطا نہیں کرتا. لیکن ہمارے ہاں جب معاشرے میں جب طاقت کے نشے میں چور لوگ, خاص طور پر ہماری ریاست نے بعض ایسے معاملات کیے. آپ اپنے ملک میں یعنی ایک زمانہ تھا سانحہ جلیاں والا مشہور تھا سب کانٹیننٹ میں, پھر پاکستان میں سانحہ ماڈل ٹاؤن ہوا, کتنا ظلم ہوا. ظلم کرنے والے ویڈیوز میں میڈیا میں نظر آ رہے ہیں سارے سامنے, لیکن ان پر ہاتھ کوئی نہیں ڈالتا. ظلم کو ختم کرنے کے لیے ریاست کو سب سے پہلے آگے بڑھنا ہوتا ہے. اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات فرما دی کہ ایک انسان کا قاتل, قرآن نے کہہ دیا ساری انسانیت کا قاتل ہے. انسان کو یہ مقام کیوں ملا؟ اللہ نے اس انسان کو اپنے ہاتھ سے تخلیق کیا. فرمایا خلقتہ بیدی, ہم نے اس کو اپنے ہاتھ سے بنایا. ونفخت فیہ من روحی, اس انسان میں رب ذوالجلال نے اپنی روح پھونکی, پھر اس کو وہ مقام وہ مرتبہ عطا کیا. اس کے ساتھ اللہ نے کلام کیا الستو بربکم, اس انسان کو رب ذوالجلال نے اس کائنات کی مادی صفات بھی عطا کی اور الوہی صفات میں سے جو اس کا حصہ تھا اس کو وہ بھی عطا کیا. اب جب انسان تکبر کرتا ہے, جب غرور کرتا ہے, تو اس کو قوم عاد کو یاد کرنا چاہیے, قوم سمود کو یاد کرنا چاہیے. اس زمین میں بڑے بڑے طاقتور, بڑے بڑے جابر, بڑے بڑے حکمران گزرے جو یہ سمجھتے تھے کہ ان کے علاوہ ہے ہی کوئی نہیں, مگر جب اللہ نے ان کی گرفت کی اور پکڑا تو نیست و نابود ہو گئے. اور آج ان کی داستان بھی نہیں ہے داستانوں میں. انسان کو چاہیے کہ اللہ کے حضور عاجزی کرے اور انسانیت سے محبت کرے. بالکل عاجزی اور انکساری کے ساتھ ہی رہنا چاہیے. ڈاکٹر عمران, میں آپ سے بھی یہی سوال کرنا چاہوں گی, کیونکہ لوگوں میں جس طرح سے غصے کی تو بات ہم نے کرتے ہیں نا, ایک تو طاقت کا نشہ بہت زیادہ ہوتا ہے کہ طاقت کے زور پر وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, کہتے ہیں کہ ہم ہی ہم ہیں. تو یہ طاقت کا نشہ کیوں ہوتا ہے, کیا محرکات ہوتے ہیں اس کے پیچھے؟ دیکھیں سورہ لقمان میں جو نصیحت ہے حضرت لقمان کے اپنے بیٹے کو کہ یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک ظلم عظیم, اے میرے بیٹے شرک مت کرنا, شرک بہت بڑا ظلم ہے, بہت عظیم ظلم ہے شرک کرنا. اور سورہ فرقان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کر کے کہ اے نبی آپ نے ان لوگوں کو دیکھا ہے جنہوں نے اپنے نفس کو معبود بنا رکھا ہے. تو سب سے بڑا جو شرک ہے وہ شرک یہ ہے میری خواہش. اگر میری خواہش یہ ہے کہ جو میں کہوں وہ پورا ہو جائے تو اس وقت میں خدا کے درجے میں بیٹھ چکا ہوتا ہوں. اور جو اللہ نے جب انسان کو نائب بنایا تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے بعد سب سے زیادہ طاقتور مخلوق انسان ہے, اور انسان کو ہی یہ سوائے ایک اللہ کے خوف کے اللہ کا اعلان کرنے کا سے کوئی نہیں روک سکتا. نمرود, فرعون, یہ لوگ اعلان کر دیتے ہیں نا میں خدا ہوں. اچھا میں کیونکہ ذاتی عمل کی طرف زیادہ توجہ دیتا ہوں بجائے اس کے کہ بہت ساری دوسروں کو مورد الزام ٹھہرایا جائے. مجھے بتائیں کہ نمرود اور فرعون نے کیا کہا تھا, میں خدا ہوں, میں زندگی موت کا فیصلہ کرتا ہوں. سامنے والا اگر میرے ماتحت ہے تو جو میں کہوں گا, جو میرے اختیاروں کو وہی کرے گا. کیا ہم یہ نہیں کرتے؟ کیا ہم اپنے گھروں میں, اپنے آفس کے اندر ہمیں اپنے زیر نگی لوگوں سے اگر مجھے یہ پتہ لگ جائے کہ سامنے والا کچھ نہیں کر سکتا تو میں اپنے غلط کو صحیح ثابت کرتا ہوں, بائی طاقت کے ساتھ یہ نہیں کرتا ہوں. اسی طرح قارون نے کہا کہ جی یہ دولت تو میری ہے. اچھا آج ہم نہیں فیصلہ کر رہے کہ جی میری دولت ہے, میں نے کمائی ہے, میں دوں یا نہ دوں میرا اختیار ہے. ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں. حامان کی جو ہے وہ خصوصیت اسی انسان کی بتائی کہ جی جو میرا دین کا انٹرپریٹیشن ہے وہ صحیح ہے, باقی سب غلط ہے. آج ہم نہیں کہہ رہے کہ جی جو میں کہہ رہا ہوں اللہ کا راستہ بس وہی راستہ ہے, چاہے اللہ کے رسول نے کہا ہو یا نہ کہا ہو. تو قارون, حامان یہ ہمارے اندر ہمیشہ موجود ہوتے ہیں, یہ ہمارے کردار ہیں, اور یہ وہ کردار ہے جو ہمیں اس اللہ سے دور رکھتے ہیں. اور جب ہم اس اللہ سے دور رکھتے ہیں تو ہم نعوذ باللہ خود خدائی کے دعوے کرتے ہیں, اور ہمارے عمل کے اندر خدائی جھلک رہی ہوتی ہے, جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ محفوظ رکھے. بالکل بالکل, ہم سب کو محفوظ رکھنا ہے اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں سے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے, یحییٰ, السلام علیکم.
وعلیکم السلام. تمام معزز مہمانوں کو سلام ہو. اور ڈاکٹر عمران نے جتنی جامع بات کی ہے نا, الحمدللہ بہت اچھے طریقے سے آپ کے مہمان ہمیں سکھاتے ہیں اچھے موضوعات پہ. لیکن میرا بھی نظریہ یہ ہے کہ دیکھیں, احترام انسانیت اس وقت آپ کر سکتے ہیں جب آپ دوسروں کے حقوق کی پاسداری کریں. ہمارے نبی نے جو ہمیں لاسٹ چارٹر دیا ہے انسانیت کا, اس سے بڑا چارٹر کوئی نہیں ہے, اور یہ ہم پڑھتے بھی ہیں. میرا انالیسس بھی ہے کہ میں ڈاکٹر صاحب سے, ڈاکٹر عمران سے قطعی متفق ہوں. لیکن ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں, روزے رکھتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, لیکن ہم اپنی کردار سازی نہیں کر رہے ہوتے. جب ہماری نماز, ہمارا روزہ انسانیت کے لیے نہ کام ہے, یعنی ہم اس میں اپنے آپ کو چینج نہ کریں, تو پھر اس کا فائدہ کچھ ہے. میرا سوال ایک ہے کہ آج کل کے اتنے مٹیریلسٹک دور میں ہر آدمی جو ہے ایک دگودو میں لگا ہوا ہے, وہ بھول گیا انسانیت, وہ بھول گیا شیئرنگ, وہ بھول گیا اللہ کو. لیکن اگر ریوائیو کرنا چاہیے, ہم کسی لمحے توقف کر کے سوچیں, تو ہمیں کیا سوچنا چاہیے, یہ میرا سوال ہے. بالکل ایسا ہی ہے. ویسے کرن, آپ یحییٰ کی بات کا جواب دیں. بالکل, میں یحییٰ کی بات کا جواب دیتی ہوں, لیکن میں ساتھ میں یہ بھی ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ میں بھی آج سے 1-1.5 ہفتہ پہلے پاکستان میں نہیں تھی, تو جہاں میں تھی ویسٹ میں, وہاں اور پاکستان میں نے جو ہے میجر ڈفرینس فیل کیا, جس کو میں انسانیت کے ساتھ آئی تھنک جوڑنا چاہتی ہوں. مجھے اور کسی چیز نے اٹریکٹ نہیں کیا, کیونکہ مجھے اپنی مٹی سے بڑی محبت ہے, لیکن وہاں پر اور یہاں پر میں نے یہ جو سڑک پہ ایک فرق دیکھا نا, وہاں سے پورا معاشرہ کھل کر سامنے آ جاتا ہے. بالکل, وہاں پر میں نے یہ چیز دیکھی جو ہمیں یہاں نہیں ملتی. یہاں چھوٹی چھوٹی ایمبولینسز کو جانا ہوتا ہے, چھوٹی چھوٹی بائکس ہوتی ہیں, گاڑیاں ہوتی ہیں, کسی نہ کسی طریقے سے ہر کوئی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ وہ نکل جائے آگے. بالکل بالکل. کوئی بیمار ہے, کوئی بزرگ ہے, کسی کو روڈ کراس کرنا ہے, ایسا کوئی سلسلہ ہمارے پاس یہاں نہیں ہوتا. ہر کسی کو ہوتا ہے کہ پتہ نہیں آپ نے کون سی میٹنگز رکھی ہوئی ہیں, کون سی ایسی جگہ پہنچنا زیادہ ضروری ہے کہ اگر آپ کسی خدا نخواستہ کسی ایمبولینس کو آپ ٹائم دے دیں, یا اگر کسی بزرگ کو آپ گزرنے دیں, تو آپ وہاں پر لیٹ ہو جائیں گے, یہ آپ کے لیے زندگی موت کا مسئلہ بن جائے گا. یہ چیز میں نے وہاں پر دیکھی. بچوں نے گزرنا ہے, خواتین نے گزرنا ہے, بزرگوں نے گزرنا ہے, لوگ رکیں گے. پھر ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ میں نے وہاں پر دیکھی, وہ یہ کہ ہم ایک چیز دیکھتے ہیں کہ ہماری سڑکوں پر خدا نخواستہ کوئی ایک ایسی چیز ہو جائے جہاں پر انسان کو انسان کی ضرورت ہو, تو وہاں پر بہت سارے اس میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں. یہ سوچ بھی آتی ہے obviously کہ خدا نخواستہ اگر کوئی کارروائی ہو چکی ہے, وہاں پر آپ رک جائیں تو پولیس آ کر آپ کے اوپر ہی آپ کے گلے پڑ جاتی ہے کہ آپ تھانے چلیں. ایک یہ سوچ ہوتی ہے. لیکن اس کے علاوہ اور بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی برائی ہو رہی ہوتی ہے, فوراً لوگ رک کر دیکھنا شروع ہو جائیں گے, لیکن اگر کہیں پر انسانیت کی ضرورت ہے تو وہاں پر ہم نہیں رکتے ہیں. بالکل, مدد کے لیے آگے ہم نہیں ہاتھ بڑھاتے ہیں کہ اگر کہیں پر ایگزیکٹلی انسانیت کی اگر ضرورت ہے, اگر کسی کو کسی کی مدد چاہیے, لوگ وہاں پر رکتے ہیں. مطلب ایسا بھی ہوا کہ آپ سڑک پہ کہیں چل رہے ہیں اور آپ کو کوئی چیز اچھی لگی, آپ نے اپنا فون اٹھایا, آپ پکچر لے رہے ہیں, وہاں پر لوگ آپ سے کہتے ہیں کہ میں آئے, اور یہاں پر تو ہمیں یہ ڈر رہتا ہے کہ جی اگر کسی کو موبائل پکڑا دیا وہ تو لے کے بھاگ جائے گا. تو یہ میجر ڈفرینس ہے ہمارے پاس. ہمارے معاشرے میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز, وہی بات پھر آغاز پہ چلی جائے گی, جو تشکیل ہوتی ہے نا, جو معاشرہ بناتا ہے, جو قومیں بناتے ہیں, وہ ہوتا ہے آپ کے کردار. ہمارا کردار, ہمارا احساس, ہماری انسانیت یہ بالکل ناپید ہو چکی ہے. ہم اپنے اوپر رکھ کر نہیں سوچتے ہیں. تو جو آپ کے کالر تھے یحییٰ, انہوں نے بہت خوبصورت بات کی ہے کہ وہ جو ایک انسانیت کا چارٹر تھا, وہ تو شاید ہم بالکل ہی بھول چکے ہیں. عمران صاحب نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بہت خوبصورت بات کی تھی, جس سے میں پوری طرح سے متفق ہوں. کرن, ہمارے پاس ٹائم بڑا کم رہ گیا, کچھ ہی منٹ رہ گئے ہیں. ڈاکٹر عمران, لاسٹلی میسج کیا دینا چاہیں گے؟ دیکھیں, ہم کہہ تو رہے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہترین ماڈل ہے, بہترین نمونہ ہے, تو کیا ہم اس ماڈل کو فالو کر رہے ہیں؟ اور ماڈل فالو کرنے کا ایک ہی طریقہ ہوتا ہے کہ آپ کو خود ماڈل پڑھنا پڑتا ہے. تو اگر اوپر سے نیچے تک ہم خود ماڈل نہیں ہیں, میں اپنے گھر میں ماڈل نہیں ہوں, میں اپنے روڈ پہ ماڈل نہیں ہوں, میں اپنے ادارے میں ماڈل نہیں ہوں, میں ایز اے استاد ماڈل نہیں ہوں, تو میں باقی جو بھی کہہ رہا ہوں وہ صرف زبانی جمع خرچ کہہ رہا ہوں, اور جس کا نہ کوئی حاصل ہوگا اور نہ کوئی فائدہ ہوگا, بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ میں منافقت ہی کر رہا ہوں کہ میں کہہ رہا ہوں لیکن کر نہیں رہا ہوں. بالکل, کہتے ہیں کرتے نہیں ہیں. لاسٹلی آپ کے میسج دینا چاہیں گے؟ میں یہ بتاؤں گا, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کعبہ کو مخاطب کر کے فرمایا, اے کعبہ, ما اطیبک و اطیب ریحک, ما اعظمک و اعظم حرمتک, تمہاری خوشبو بہت پیاری, تمہاری حرمت بہت پیاری. والذی نفس محمد بیدہ, مجھے اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں محمد کی جان ہے, ایک مومن کی عزت, ایک مومن کی حرمت, اس کی جان, اس کی مال اللہ کے نزدیک ہے کعبہ تجھ سے بھی زیادہ ہے. ہم کعبے کو قدم کرنا, اس کی طرف پاؤں کرنا تو برا سمجھتے ہیں, ایک مومن کو تکلیف دینے کو برا نہیں سمجھتے. مومن کی اللہ کے نزدیک بڑی عزت ہے, اور جس نے انسان کی عزت نہیں کی, اللہ تعالیٰ اس سے اپنی کوئی عبادت قبول
कबूल नहीं करेगा। बिल्कुल, बेशक बेशक ऐसे ही है। किरण, लास्टली आप क्या मैसेज देना चाहेंगी? अच्छा, मुझे तो लगा कि आपने कह दिया कि टाइम खत्म हो गया। नहीं, मैं बस मैसेज आपसे लेना चाहती थी। बात करना चाहूंगी कि हमें अपने ऊपर, बिल्कुल इकरा, हमें अपने ऊपर रखकर अगर किसी भी इंसान की सिचुएशन को आपने महसूस करना है तो उसका सबसे आसान हल है कि आप अपने आप को उस जगह पर रखकर सोच लें, उस पोजीशन पर रखकर सोच लें। तो I'm sure, क्योंकि मैं यही करती हूँ, मेरी अपनी यही प्रैक्टिस है कि अगर मुझे किसी की तकलीफ को फील करना है तो मैं अपने आप को उसके ऊपर रखकर सोच लूंगी। अगर मुझे किसी को दिल चाह रहा है कि मैं उसे डांटूं तो मैं उसे उसकी जगह पर अपने आप को रख के सोच लूंगी कि अगर मुझसे ये हो चुका होता फिर क्या होता। तो मुझे ऐसा फील होता है कि शायद कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बेहतरी हो जाती है। बिल्कुल, सिचुएशन को अपने ऊपर रख के देखें तो फिर उसके बाद आप उसका एनालिसिस करें। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया किरण नाज आपका, और डॉक्टर इमरान आपका, प्रोफेसर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने इस अहम मौजू पर हम लोगों को अपना कीमती वक्त। नाज़रीन, आज का जो मौजू है इसे हमने सीखना ही है कि इंसानियत का एहतराम कैसे करना है, इंसानियत की कदर करनी है, क्योंकि अल्लाह ताला की मखलूक है, उससे प्यार करेंगे तो अल्लाह ताला भी हमसे प्यार करेंगे। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, कल फिर 9 से 11 आपसे मुलाकात होगी। कल तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।